औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। जैसे कि हम जानते हैं कि पाकिस्तान में कल से हमें ज़िलहज का चांद नज़र आ गया था, इसलिए आज हमारी पहली ज़िलहज की तारीख है। और ज़िलहज का महीना वो बेहतरीन महीनों में से है जिसकी जितनी हम वर्च्यूज़ बयान करें, फजीलत बयान करें, वो कम है, क्योंकि कुरान और हदीस दोनों ही में ज़िलहज के महीने की उसकी आमाल हैं और उसकी जनरल जो रिचुअल्स हैं उसके अंदर जो मुख्तलिफ हम सेलिब्रेशंस करते हैं, जैसे ईद है, इसमें हज की सेलिब्रेशन है, इस तरह मुख्तलिफ किस्म की जो चीज़ें हैं उसकी डिटेल्स दी गई हैं। सो आज हमारी क्लास इस सेक्रेड मंथ ऑफ ज़िलहज के बारे में है, जो इसकी फजीलत हम बयान करेंगे कुरान और हदीस की रोशनी में। जो भी हम बात करेंगे इंशाल्लाह वो कुरान हदीस और शरीयत के रेफरेंस से बात करेंगे, ताकि जो भी अमाल हम सीखेंगे कि हमने इन आगे 10 दिनों में करने हैं, और फिर कोशिश ये करनी है कि 10 दिनों के बाद 13 और ऑनवर्ड्स जो तारीखें हैं ज़िलहज की, उसमें भी हम ये अमाल एक्सटेंड करें। सो क्लास स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि ज़िलहज जो ऑब्वियसली, क्योंकि जो मुसलमान हैं उनको तो पता है कि कैलेंडर में, जो इस्लामी कैलेंडर है उसके अंदर कितने महीने होते हैं, लेकिन जो बच्चे सुन रहे हैं अगर इस वक्त कोई यंग बच्चियां, तो ज़िलहज जो हमारा इस्लामी कैलेंडर है उसका 12वां और आखिरी महीना है। और इसके बाद फिर अगला साल शुरू हो जाएगा, यानी नया हिजरी कैलेंडर जो है वो हमारा स्टार्ट हो जाता है ज़िलहज के बाद। सो ये 12th और फाइनल मंथ है। और ये उन 4 महीनों में से है जिनमें इस्लाम में शरई तौर पे अल्लाह ताला ने जो जंग है उसको फॉरबिडन, यानी उसको हराम करार दिया है मुसलमानों के लिए, कि इन 4 महीनों में, जिसमें एक ज़िलहज है, उसके अलावा रजब है, मुहर्रम है और ज़िलकदा है, ये 4 महीने जो सेक्रेड मंथ्स या होली मंथ्स या इनको मुकद्दस महीने भी आप कह सकते हैं, जिसके अंदर इस्लाम ने अल्लाह ताला ने मुसलमानों को जो जंग है उसकी ममानियत फरमाई। इस महीने के अंदर जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, जो दो इवेंट्स सबसे इम्पोर्टेंट हम सेलिब्रेट करते हैं, वो एक तो हज है, जो ऑब्वियसली जो हाजी हाजी कराम या जो पिलग्रिम्स जिनको हम कहते हैं इंग्लिश में, वो हज के लिए जाते हैं, और वो एक पूरा रिचुअल है जो पांचवा पिलर है इस्लाम का, वो परफॉर्म करते हैं, और उसकी जो फिक्स तारीखें हैं वो जिलहज के महीने में। सो एक तो ये बड़ा इवेंट है जो हर साल होता है, जिसके अंदर मुसलमान पूरी दुनिया से जमा होते हैं अरफा के मैदान में और हरम में, और फिर वो जो पूरा रिचुअल है मुजदलिफा का, मिना का, वो सारा वो परफॉर्म करते हैं। सो ये जो पांचवा पिलर है, ये स्पेसिफिकली सिर्फ जिलहज के महीने में साल में परफॉर्म हो सकता है, वंस ही है। इसके अलावा दूसरी जो खुशखबरी है इसमें अल्लाह ताला की तरफ से, क्योंकि ऑब्वियसली सारे मुसलमान हज नहीं कर रहे होते, सो जो लेफ्ट ओवर, जो पीछे अपने अपने घरों में हमारी तरह होते हैं, वो इसमें जो हमारी मुसलमानों की दो बड़ी सेलिब्रेशन हैं, जिसमें ईद उल फितर है और ईद उल अजहा है। तो जो ईद उल अजहा है वो हम जिलहज के महीने में सेलिब्रेट करते हैं। सो ये दो इंपॉर्टेंट हमारे इवेंट्स हैं। इसके अलावा जो जिलहज है उसका नाम हमें पता होना चाहिए कि जिलहज को जिलहज, इसलिए जो मीनिंग है इसका, बिकॉज ऑब्वियसली इसमें हज परफॉर्म होता है। सो इसका जो अरबिक में मतलब है, उसका मतलब है पोजेसर ऑफ पिलग्रिमेज, यानी किसी चीज को अपनी मलकियत में रखना। तो ये महीना, क्योंकि इसमें हज इस महीने की मलकियत है, सो इसको पोजेसर ऑफ पिलग्रिमेज, यानी मालिक है, मालिक आप समझें कि मलकियत वाले पॉइंट ऑफ व्यू से ये पोजेस करता है ये महीना हज को। और इसके अलावा इसको हज का महीना भी कहा जाता है, क्योंकि हज ऑब्वियसली इसके नाम में आता है। सो अब हम इसकी इंपॉर्टेंस देख लेते हैं। कुरान करीम में इसकी इंपॉर्टेंस हमें मुख्तलिफ जगहों पर मिलती है, जिसमें सबसे पहले सूरह फजर की आयत नंबर 1 से 3 है। अच्छा, जो आयतों का तर्जुमा मैं पढ़ूंगी वो मैं एग्जैक्ट पढ़ूंगी, लेकिन जो हदीस है उनको मैं ट्रांसलेट करने में आपको मफहूम उसका बताऊंगी। सो सूरह फजर की आयत नंबर 1 से 3 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, कसम है फजर के वक्त की और 10 रातों की और जुफ्त की और ताक की। यानी इसमें अल्लाह ताला कसम खा रहे हैं फजर के वक्त की। अब फजर का वक्त जो है वो बिल्कुल आप समझें कि हम अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी लोग जो फजर की नमाज के लिए उठते हैं वो ये देखते हैं कि जो फजर का वक्त होता है वो बड़ा प्योर वक्त होता है। उस वक्त आपको दुनियावी चीजें जो भाग दौड़ होती है और जो एक दुनिया की लगन होती है वो भी नहीं अपने इर्द गिर्द नजर आ रही होती, हर कोई सो रहा होता है, ज्यादातर लोग सो रहे होते हैं। और दूसरी तरफ जो अल्लाह के चाहने वाले हैं, जो अल्लाह से मोहब्बत रखने वाले हैं, वो तहज्जुद और फजर की नमाज के लिए उठते हैं, और वो अल्लाह ताला से उस टाइम में जिस वक्त सारी दुनिया सो रही होती है, और दीन की बात करने वाले जो लोग हैं, दीन को समझने वाले, अल्लाह ताला से मोहब्बत करने वाले लोग जो हैं, वो उस वक्त अल्लाह ताला से अपने राब्ते
आवाज लो आ रही है किसी को? थोड़ा सा वॉल्यूम इंक्रीज करके देखें आप। मैं तो काफी ऊंचा बोल रही हूँ। आवाज सबको कम आ रही है मेरी? क्लियर है? अच्छा ठीक है, यमुना कह क्लियर है। अरीबा आप अपनी वॉल्यूम ऊंचा करके देखिए जरा। सो इसके अंदर जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो फजर के वक्त की अल्लाह ताला ने कसम खाई है। और हमें ये पता है कि कुरान में जब भी अल्लाह ताला ने कसम खाई है किसी चीज़ की, तो इसका मतलब है कि उस चीज़ की इम्पोर्टेंस को वो रियलाइज कराने के लिए। अच्छा, कुछ लोगों को क्लियर आ रही है, कुछ को लो आ रही है। प्लीज आप लोग अपने वॉल्यूम एडजस्ट करके देखें, क्योंकि माइक बिल्कुल मेरे मुंह के पास है और मैं ऊंचा बोल रही हूँ, तो उसको एडजस्ट करके देखिए प्लीज। या लॉग इन कर लीजिए जो दोबारा। सो ये कि जो फजर का वक्त है, सॉरी बार बार बीच में इंटरप्ट हो जाता है। फजर का वक्त अल्लाह ताला ने उसकी कसम खाई है, और ये इंपॉर्टेंस रियलाइज कराई है उस वक्त की, क्योंकि जब अल्लाह ताला किसी चीज की कसम खाता है तो दैट मीन्स दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, अब इसके बाद आपकी जो अगली चीज है वो लास्ट, और उसके बाद 10 नाइट्स की और इवन एंड ऑड नंबर यानी जुफ्त और ताक नंबरों की कसम खाई गई है। इसकी जब हम तफसीर पढ़ते हैं तो इब्न अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो जो हैं, और इसके अलावा मुजाहिद और इब्न कसीर जो क्लासिकल स्कॉलर्स हैं, जो बिल्कुल हमारे अर्ली ऑथेंटिक स्कॉलर्स हैं, वो कहते हैं कि ये बेसिकली इसके अंदर अल्लाह ताला फजर के वक्त और जो जिलहज के पहले 10 दिन हैं उनकी कसम खा रहे हैं। बेसिकली उनकी बात हो रही है और उनकी इंपॉर्टेंस बयान की गई है, यानी ये अल्लाह ताला के महबूब तरीन दिनों में से ये 10 दिन हैं और उनकी कसम खाई गई है। और जो इवन और ऑड का नंबर यानी ताक और जुफ्त का नंबर इसके अंदर इस्तेमाल किया जा रहा है, वो जो हमें पता है कि जो अरफा का दिन होता है वो 9 जिलहज का होता है और 9 ऑड नंबर है, यानी ताक नंबर है। ठीक है, और जो जुफ्त है वो इवन को कहते हैं। जैसे ऑड एंड इवन नंबर मैथ्स में होते हैं, तो हमें पता है कि जो वितर होते हैं या ऑड नंबर्स होते हैं उनको ताक भी कहते हैं, और जुफ्त होते हैं जो इवन नंबर होते हैं। तो जो ईद का दिन है वो 10 तारीख को होता है, तो 10 जो फिगर है वो इवन है, और अरफा का दिन 9 तारीख को है। तो अल्लाह ताला ने ये ऑड एंड इवन नंबर्स की भी इसके अंदर रेफरेंस दिया है सूरह फजर की आयत नंबर 1 से 3। सो अल्लाह ताला की कसम खाने से हमें इन दिनों की इंपॉर्टेंस और उस वक्त की इंपॉर्टेंस का एहसास होता है। इसके अलावा सूरह बकरा के अंदर आयत नंबर 203 के अंदर भी अल्लाह ताला जो जिक्र करते हैं, और अल्लाह को गिनती के इन चंद दिनों में याद करते रहो। अब ये जो अयाम मादूदात का वर्ड यूज हुआ है, यानी अपॉइंटेड डेज, यानी जो स्पेसिफिक किस्म के जिनको गिनती के चंद दिनों का जिक्र किया गया है, उर्दू में कहा जाता है। ये सूरह बकरा के अंदर जब ये तफसीर हम देखते हैं इस आयत की, तो इसका मतलब जो अयाम तशरीक हैं, अयाम तशरीक कौन से दिन हैं? जो 9 जिलहज जो अरफा का दिन है उसकी फजर से शुरू होते हैं, ठीक है, और टिल 9, 10, 11, 12 और 13 तारीख की मगरिब से पहले तक ये अयाम तशरीक कहलाते हैं। सो ये जो सूरह बकरा की आयत नंबर 203 है, इसमें जो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह ताला को गिनती के इन चंद दिनों में याद करते रहो, ये तफसीर के मुताबिक, सहाबा कराम की अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक अयाम तशरीक हैं। और अगेन ये अयाम जो है वो जिलहज के महीने में ही आते हैं। इसके बाद हम कुरान के बाद हम देख लेते हैं हदीस के अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इन दिनों की क्या अहमियत बताई है। अच्छा, ये आगे हम आयात और हदीस कंटिन्यू करते जाएंगे, यानी ये सिर्फ ये ना समझे कि हम इंपॉर्टेंस सिर्फ इन 2 स्लाइडों में देख रहे हैं, क्योंकि जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे आप ये देखेंगे कि हम कुरान और हदीस की रोशनी में मजीद इस महीने को एक्सप्लोर करते जाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, बुखारी की 969 हदीस है, जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस, अच्छा अब ये मैं आपको मफहूम इसका ट्रांसलेट कर रही हूँ, ये वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन नहीं है, कि कोई भी जो नेक अमाल है वो किसी और दिनों के वो इन 10 दिनों से ज्यादा रिवॉर्डिंग नहीं है, या उनका जो सिला है वो इन 10 दिनों से ज्यादा नहीं है। कुछ जो सहाबा कराम मौजूद थे उन्होंने सवाल किया, या रसूल अल्लाह, क्या जिहाद का भी इतना ज्यादा सवाब नहीं जितना नेकियां जो इन 10 दिनों में की जाए, यानी जिलहज के 10 दिनों में की जाए, उनकी उनकी नेकियों का जो सवाब है, क्या जिहाद के सवाब से भी इनका कोई कंपैरिजन नहीं, यानी ये उससे भी ज्यादा है? जिस पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जवाब दिया कि हाँ, यानी जिहाद जो है उससे भी ज्यादा है, सिवाय इस नेकी के कि अगर कोई शख्स अल्लाह ताला के रास्ते में जंग करने जाए, यानी जिहाद करने जाए अपने पूरे माल के साथ, और वहां पर वो शहीद हो जाए, और उसका तमाम माल, उसकी जिंदगी की सारी जमा पूंजी उस शहादत के साथ साथ अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च हो जाए, यानी वो ना उसके पास उसकी जान बचे ना उसके पास उसका माल बचे, वो दोनों चीजें अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च हो जाए और वो शहीद हो जाए,
صرف ایسا شخص اس کا عمل جو ہے، یہ عمل یعنی جان اور مال کی جو ایک جو اس نے سیکریفائس کی اللہ تعالیٰ کے راستے میں، صرف یہ عمل ان 10 دنوں میں باقی اعمال سے بہتر ہے. ادروائز باقی جو بھی اعمال ان 10 دنوں میں آپ کریں گے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس اتھینٹک حدیث کے مطابق وہ جہاد سے بھی بہتر ہے. سو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ کتنے امپورٹنٹ اور اس میں کتنا ریوارڈ ہے. اللہ تعالیٰ کی مرسی، اللہ تعالیٰ کی رحمت کتنی کھل کے اس مہینے میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے لیے چھوٹے چھوٹے جو ریوارڈز ہیں، جو چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہیں، ان کو ملٹیپلائی کر دیتا ہے، ان کو بہت زیادہ بڑھا دیتا ہے. اسی طرح دارمی کی ایک حدیث ہے 1774، جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کوئی بھی جو نیکیاں ہیں، کوئی بھی ڈیڈز ہیں، اچھی جو کام ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کو اس سے زیادہ محبوب نہیں ہے اور نہ ہی ان کا ریوارڈ اس سے زیادہ ہے، ایکسیپٹ جو 10 دن، یہ جو آپ کے ذی الحج کے 10 دن ہیں، اس میں جو نیکیاں کی جاتی ہیں. یعنی یہ جو نیکیاں ہیں وہ اللہ تعالیٰ کو تمام گڈ ڈیڈز اور تمام جو ہم حسنات کماتے ہیں ان سے زیادہ محبوب ہیں. سو اگین ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو چیز اللہ تعالیٰ جس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اتنا ہائی لائٹ کر رہے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک بہت ڈیئر ہیں اور بہت اس کا اجر ہے ایز کمپیئر ٹو باقی دنوں کی جو گڈ ڈیڈس ہیں، تو ان 10 دنوں کو پھر ہمیں ضائع نہیں کرنا چاہیے بالکل. اسی طرح بخاری اور مسلم میں ایک اور حدیث ہے، 105 نمبر بخاری کا اور 1679 ہے مسلم کا، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو حجۃ الوداع کا جو خطبہ تھا، خطبہ حجۃ الوداع جس کو ہم کہتے ہیں، اس میں انہوں نے فرمایا کہ بے شک تمہاری جانیں، تمہاری جو پراپرٹی ہے یعنی تمہارا مال اور تمہاری عزتیں ایک دوسرے کے لیے مقدس بنا دی گئی ہیں، جیسا کہ یہ دن اور یہ مہینہ مقدس بنا دیا گیا ہے. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم آگے سوال کر رہے ہیں جو لوگ اس وقت وہاں موجود تھے کہ کیا تم یہ خبر یا یہ جو تمہیں میں بتا رہا ہوں یہ آنے والے لوگوں کو جو اس وقت یہاں موجود نہیں ان تک نہیں پہنچاؤ گے؟ لہٰذا اس سے ثابت ہوا کہ یہ جو عرفات کا میدان ہے، دیکھیں ہم تو یہاں بیٹھے ہیں گھروں میں، ہم حج پہ نہیں ہیں. سو ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے یعنی اللہ تعالیٰ کی رحمت کا حصہ ہے کہ جو لوگ حج کر رہے ہیں وہاں پر اتنا ثواب کما رہے ہیں، اور جو بیچارے ہمارے جیسے لوگ ہیں جن کی کوئی اگر جن کی اگر کوئی کیمز آف کر لیں، کسی کے کیمز آن ہیں، آپ لوگ پلیز کیمز آف کر لیں، کیمرے آف کر لیں. سو اگر کوئی ایسی ہم یہ سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کتنی آسانی کی ہے. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس فائنینشیل وہ چیزیں یعنی پیسے نہیں ہیں، فائنینشیل ان کے پاس پوزیشن نہیں ہے کہ وہ اتنا پیسہ، ہم سب کو پتا ہے کہ حج اس وقت بہت مہنگا ہو اور ہر بندے کی استطاعت نہیں ہے کہ ایک بندہ شاید مرد تو اکیلا جا سکتا ہے، عورت محرم کے بغیر نہیں جا سکتی، تو 2 یا 3 لوگ اگر جا رہے ہیں حج کے لیے تو بہت زیادہ خرچہ ہے. سو اللہ تعالیٰ نے ان تمام لوگوں کے لیے، یا کسی کا کوئی جسمانی عذر ہے، کوئی بیمار ہے، یا کسی کی اور کوئی ذمہ داریاں ہیں، وہ نہیں چھوڑ کے جا سکتا وہ ذمہ داریاں، تو ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ مہینہ اور یہ جو شروع کے اسپیشلی جو 10 دن ہیں اور اس کے بعد ایام تشریق بھی جو ہیں ساتھ میں، ان کے اندر ایکسٹرا اپنی رحمان ہونے کی جو نشانی ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی رحمت نازل کی، اور ہمارے چھوٹے چھوٹے جو نیکیاں ہیں ان کو بھی اللہ تعالیٰ اسی طرح ریوارڈ کرتا ہے، اتنی ہی محبت کے ساتھ اپنے قریب رکھتا ہے جیسے وہ اپنے حاجیوں کو رکھتا ہے. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہمیں موٹیویشن ہوتی ہے کہ اگر ہم نہیں بھی جا سکتے خدا نخواستہ کسی وجہ سے، تو ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے یہیں پر رحمت کے دروازے کھول دیے ہیں. لیکن شرط یہ ہے کہ ہم ایمان کے ساتھ جو اچھی اپنی ڈیڈز ہیں ان کو ریاکاری میں نہ برباد کریں، اپنے یہ جو دن ہیں ان کو ہم کسی ٹی وی، فلم اور الٹے سیدھے کاموں میں نہ خرچ کریں. چلیے جی اگلی سائڈ پہ چلتے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو عرفات کا دن ہے، ڈے آف عرفہ اس کو کہتے ہیں، یوم العرفہ بھی کہتے ہیں، یہ بڑا امپورٹنٹ دن ہے. یوم عرفہ جو ہے یہ 9 ذی الحج کو ہم کہتے ہیں، اور یہ جو حج کے جو مناسک حج ہیں اس کا یہ بڑا امپورٹنٹ دن ہے. اس کو پلر، حج کی جو مناسک ہے اس کا پلر کہا جاتا ہے. اور یہ کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی شخص جس نے عرفہ کا قیام یا عرفہ کا دن مس کر دیا حج میں سے، اس کا حج قبول نہیں ہوگا، اس کا حج ویلڈ ہی نہیں. ٹھیک ہے، سو یہ پلر ہے یوم العرفہ جو وقوف عرفہ ہے اسپیشلی وہ. اور یہ وہ جگہ ہے عرفات کا میدان، اور پھر وہاں پر ایک ماؤنٹ عرفہ بھی ہے، یعنی ایک چھوٹی سی پہاڑی جیسے آپ کہہ لیں، ایک بہت بڑا پہاڑ نہیں ہے، ایک میڈیم سائز کا ہل ہے ماؤنٹ آف عرفہ. اس کو جو سائٹ ہے اس کی امپورٹنس یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہ کھڑے ہو کر جو اپنے حج، جو ایک واحد انہوں نے حج کیا تھا اپنی زندگی میں، اس کی جو لاسٹ سرمن تھا، یعنی جو حجۃ الوداع کا خطبہ تھا، جس کے اندر جو کہ ہم کہتے ہیں کہ پوری انسانیت کے لیے اس کے اندر ہر شخص کے ایک جنرل اوور آل جو رائٹس اینڈ ڈیوٹیز ہیں وہ اس کو بتا دیے گئے تھے. سو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جگہ پر
کھڑے ہو کر ڈلیور کیا تھا، لوگوں کو خطبہ دیا تھا. اسی طرح اس کی اہمیت ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے مسلم کی 1348، جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کوئی بھی ایسا دن نہیں ہوتا، دیر از نو ڈے، جب اللہ تعالیٰ اپنے جو سلیوز ہیں، اپنے جو عبد ہیں، سرونٹس ہیں، یعنی انسانوں کو، ہم مسلمانوں کو، کوئی بھی ایسا دن نہیں جس دن اللہ تعالیٰ اپنے جو سرونٹس ہیں ان کو اتنی بڑی کوانٹٹی میں، اتنی بڑی تعداد میں جہنم سے نجات دیتا ہے ایز کمپیئر ٹو جو جس دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق اللہ تعالیٰ عرفات کے دن جو ہے وہ سب سے زیادہ اپنے جو سرونٹس ہیں ان کو جہنم کی آگ سے آزاد کرتا ہے. ٹھیک ہے. اور اللہ تعالیٰ اپنے جو بندے ہیں، یعنی اسپیشلی جو یہ جو عرفات کے میدان میں جن کا قیام ہوتا ہے ان کے قریب آتا ہے، ان کی تعریف کرتا ہے اپنے فرشتوں سے اور پوچھتا ہے کہ ان کو کیا چاہیے. سو آپ امیجن یہ کریں کہ کس قدر یہ امپورٹنٹ بات ہے. مائک پلیز آف کر دیجیے. سو اس سے ہمیں یہ آئیڈیا ہوتا ہے کہ کتنی اچھا مائکس کا دھیان رکھیے گا پلیز آپ لوگ، کہ اللہ تعالیٰ ایک تو ہمیں جو مسلمان ہیں ان کو جہنم سے آزاد کر رہا ہے. جہنم کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ جہنم جو ہے وہ ہمارے اعمال کا نتیجہ ہو. تو اس دن جو معافی مانگ رہا ہے، جو نیک کام کر رہا ہے، جو روزے رکھ رہا ہے، جیسے ہم آگے سائڈ پڑھیں گے کہ کیا کیا ہم اس کے اندر کر سکتے ہیں اس دن کے اندر، اور کیا کیا ہم ان پورے 10 دنوں میں کر سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کے ساتھ اپنے سامنے اپنے بندوں کی تعریف بیان کرتا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے کہ ان کو کیا چاہیے. جو obviously وہاں پر حج کے موقع پہ لوگ گرمی میں اسپیشلی اب دیکھیں جون کے مہینے میں حج آ رہا ہے تو کتنی بڑی وہ مشکل ہے ایک obviously. گرمی کے اندر آپ وہاں پر حج پہ پرفارم کر رہے ہیں، لیکن اس گرمی کی جو صبر ہے اس کا ریوارڈ کتنا زیادہ ہو. اسی طرح ریاض الصالحین کے اندر 1250 حدیث ہے جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا گیا کہ جو عرفات کا روزہ ہے، عرفہ کا روزہ 9 ذی الحج کو جو رکھا جاتا ہے، اس کے بارے میں پوچھا گیا تو جس پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جواب دیا کہ یہ پچھلے ایک سال، یعنی جو پچھلے عرفہ یعنی 9 ذی الحج سے اس ذی الحج تک جو پچھلا سال پورا ہوگا، اور اگلا ایک سال یعنی اس 9 ذی الحج سے اگلے 9 ذی الحج تک جو بھی گناہ کیے جائیں گے اس کی کفارہ ہے، ایکسپیشن ہے. اچھا اس میں تھوڑی سی دھیان آپ کو یہ رکھنا ہے کہ یہ جو عرفہ کا روزہ ہے 9 ذی الحج کا، اس میں 2 امپورٹنٹ باتیں میں آپ کو بتانا چاہوں گی. لوگ بہت زیادہ کنفیوز ہوتے ہیں. اکثر خواتین یہ پوچھتی ہیں کہ یہ 9 ذی الحج کا جو روزہ ہے یہ ہم نے پاکستان کے حساب سے رکھنا ہے، اپنے ملک کے چاند کی تاریخ کے حساب سے رکھنا ہے، یا جو حج پہ یعنی سعودیہ میں جو عرفات کا دن ہے جہاں پر حاجی وقوف عرفہ کرتے ہیں اس دن رکھنا ہے ہم نے یہ روزہ. تو یاد رکھیے کہ جیسے ہم عید اپنے چاند کے حساب سے سیلیبریٹ کرتے ہیں، اسی طرح ہم عرفہ کا روزہ یعنی یہ جو جس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ ایک سال پرانے اور ایک سال فارورڈ فیوچر کے بھی جو گناہ ہیں وہ معاف ہو جائیں گے، یہ آپ نے اپنی پاکستان کی 9 ذی الحج کو رکھنا ہے، آپ نے سعودیہ کی 9 ذی الحج کے حساب سے نہیں رکھنا. ٹھیک ہے، پہلی چیز. دوسری اس میں امپورٹنٹ بات آپ نے یاد یہ رکھنی ہے کہ یہ جو پچھلے ایک سال اور اگلے ایک سال کے گناہ ہیں، علماء کا اس کے اوپر جو ہے وہ رائے یہ ہے، کیونکہ جب ہم اس کی ڈیپتھ میں جاتے ہیں اور ہم باقی حدیث کو پڑھتے ہیں تو علماء کی رائے اس میں یہ ہے کہ یہ جو گناہ ہیں، جو کفارہ ہے جن کا، یا جو آپ کے آپ سمجھیں کہ نلیفائی ہو جاتے ہیں گناہ، وہ مائنر سنز ہیں، وہ چھوٹے گناہ ہیں. ٹھیک ہے. میجر گناہ نہیں. ایک سیکنڈ میں تھوڑی سی سیٹنگز چینج کر دوں. ٹھیک ہے. سو یہ جو آپ کے گناہ ہیں جو پچھلے ہم سب کے جو پچھلے ایک سال اور اگلے ایک سال کے جو نلیفائی ہو جاتے ہیں، یہ مائنر سنز ہیں. یہ گناہ صغیرہ کی بات ہو رہی ہے. گناہ کبیرہ جو ہے وہ اس طرح ان چیزوں سے، اس طرح جو مختلف تسبیحات ہیں ان کو پڑھنے سے صاف یا پاک نہیں ہوتے. گناہ کبیرہ کے لیے اسپیشلی کوئی خدا نخواستہ کسی سے بھی اگر کوئی گناہ سرزد ہو جاتا ہے تو وہ توبہ کرنا، اس کے لیے اسپیسیفک اس گناہ کی، اور پھر کنٹینیوس ایفرٹ کہ وہ اس گناہ میں دوبارہ نہ جائے، دل سے اس کے بارے میں غمزدہ ہونا، ریمورسفل ہونا، یہ شرط ہے گناہ کبیرہ سے توبہ کی. یعنی اس کے صاف ہونے کے لیے آپ کو اس اسپیسیفک گناہ سے توبہ کرنی پڑے. صرف روزہ رکھنے سے وہ گناہ صاف نہیں ہو جائیں گے. گناہ جو ہے یہ جس کا ذکر ان میں ہو رہا ہے یہ مائنر سنز ہیں، گناہ صغیرہ کی بات ہو رہی ہے.
अच्छा जी, अब हम नेक्स्ट पे आ जाते हैं। अब हम वो चीजें डिस्कस कर लेते हैं कि जो हम इन जो फर्स्ट 10 डेज हैं या आगे अयाम तशरीक तक भी, बल्कि आप इसको एक्सटेंड कर लें, क्योंकि जो अज़कार वगैरह हैं वो 13 तारीख तक चलते हैं। और कोशिश ये करें कि इनमें से बहुत सारी चीजें हम पूरा जिलहज का महीना कर लें, और अगर फिर भी अल्लाह ताला हमें हैसियत देता है तो फिर हम इनको आगे एक्सटेंड करके अपने पूरे साल में ये नेकियां एक्सटेंड करते हैं। सो पहली चीज जो हम इसमें कर सकते हैं, जो कि ऑब्वियसली इस वक्त तो नहीं हो सकती, लेकिन जनरली जो लोग जिलहज के महीने में करते हैं वो हज और उम्रा है। ठीक है। हज तमत्तु जो होता है उसके अंदर हज और उम्रा कंबाइन होता है, यानी आप नियत जो करते हैं उसके अंदर पहले आप जाके उम्रा करते हैं और उसके बाद फिर लेटर ऑन आप हज कर लेते हैं इसके बाद। तो सूरह अल इमरान की आयत नंबर 97 है। आयत नंबर 97 के अंदर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं, और लोगों में से जो लोग उस तक पहुंचने की इस्तिताअत रखते हों, इन पर अल्लाह के लिए इसके घर का हज करना फर्ज है, और अगर कोई इनकार करे तो अल्लाह दुनिया जहान के तमाम लोगों से बेनियाज है। इस आयत के अंदर अल्लाह ताला स्ट्रेट अवे बता रहे हैं कि अगर किसी की इस्तिताअत है, अगर वो कर सकता है, अगेन इसमें फिर हमें ये समझ आ जाती है कि हज फर्ज उन लोगों पे है जो इसकी इस्तिताअत रखते हैं। उसमें फाइनेंशियल इस्तिताअत भी आ जाती है, उसमें फिजिकल यानी बीमार है, अगर कोई पैरालाइज है, नहीं कर सकता, बहुत बूढ़ा हो गया है, नहीं कर सकता, तो ऐसी केस में फिर हमें पता है कि इसमें स्पेशली अगर कोई बीमार है तो हज बदल कहलाता है। फिर वो किसी, अगर उसके पास पैसे हैं और वो खुद नहीं जा सकता तो वो किसी और को भेज सकता है अपने बिहाफ पर। सो इस किस्म की इसके अंदर फिर आसानियां हैं, लेकिन अगर कोई जा सकता है तो फिर उसके ऊपर फर्ज है, और ये हमें पता है कि ये पांचवा पिलर है। इसी तरह बुखारी की एक हदीस है जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन जो आगे तीन हदीसें, इससे हमें पता चलेगा कि जो हज है वो एक इंसान के लिए, उसकी आखिरत के लिए कितना फायदेमंद हो सकता है। इसमें हदीस में, बुखारी की जो हदीस है, इसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो भी अल्लाह ताला की रजा के लिए, अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए हज करता है और किसी बेहूदगी या बेहयाई के काम में इंडल्ज नहीं करता, यानी उस बेहयाई का काम का मुर्तकिब नहीं होता, और कोई कोई गुनाह या कोई शर का काम नहीं करता, तो वो ऐसे वापस आएगा अपने हज से, यानी जब उसका हज कंप्लीट हो जाएगा और जब वो वापस आएगा तो वो ऐसे वापस आएगा जैसे वो नया पैदा हुआ है। इससे मुराद ये कि जैसे जो बच्चा नया नया पैदा होता है, उस वो आप देखें जो दुनिया में आता है वो बिल्कुल पाक साफ होता है, उसके जिम्मे कोई गुनाह नहीं होता, बिल्कुल मासूम होता है, बिल्कुल धुला, साफ सुथरा स्पिरिचुअली मैं बात कर रही हूँ, कि वो बिल्कुल उसकी जो नामा अमाल है वो साफ सुथरा होता है, उसमें कोई गुनाह नहीं लिखा होता। सो ऐसा शख्स जो अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए हज करे और फिर इसमें बेहयाई का मुर्तकिब ना हो, अपनी इवन जो उसका हलाल काम है, यानी अपनी बीवी के साथ जो उसकी एक फिजिकल जो हो सकते हैं उसके रिलेशंस, वो भी मना किए गए हैं। तो इस किस्म के बेहयाई के कामों का वो मुर्तकिब ना हो, और साथ में कोई गुनाह या कोई जो जो हज की कंडीशंस हैं, या जो जो उसके अंदर कहा गया है कि ये नहीं करना, खुशबू नहीं इस्तेमाल करनी, जो जो काम मना किए गए हैं वो उनसे इज्तनाब करे और फिर वापस लौटे, तो ये ऐसा है जैसे वो अभी अभी पैदा हुआ। तो इससे पता चलता है कि ये पूरे पिछले, अगर आपका हज कबूल हो गया और आपका हज जो है वो पैरामीटर्स जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया उसके उसके बराबर है, तो दैट मीन्स के वो आपके जो पिछले सारे गुनाह हैं वो माफ हो जाएंगे। अच्छा, इसी तरह फिर दूसरी हदीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि जो बेस्ट जिहाद है औरतों के लिए वो हज मबरूर है। अच्छा, मबरूर जो मतलब है उसका मतलब ये कि ये बिर से निकला है कि राइटियस या अच्छा, या जो कहा गया है जिस तरह, मतलब सही तरीके से किया गया, जिसके अंदर कोई रियाकारी ना हो, जिसमें जो मनासिक के हज हैं वो सही से परफॉर्म किए गए हों और हज अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए अदा किया जा रहा हो, ये हज मबरूर होता है। और ये बेस्ट हज, इस एक तरह से समझें कि इसको आसान अल्फाज में हज मकबूल भी कहते हैं, यानी जो कबूल हो गया। जिस हज को अल्लाह ताला कबूल कर ले, तो अल्लाह ताला कौन से हज को कबूल करेगा? जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के हिसाब से होगा, जिसमें कोई शर नहीं होगा, जिसमें कोई गुनाह ना किया जाए, जिसमें जो सारे मनासिक हैं उनको अच्छे से अदा किया जाए, लोगों को दिखाना, रियाकारी करना, जो अक्सर गलतियां लोगों से होती हैं कि वो तस्वीरें खींच खींच के फेसबुक पे और अपने सोशल मीडिया पे लोड कर रहे होते हैं। तो देखिए, नियत बदलते देर नहीं लगती। नियत जो है वो छोटी सी एक ट्विस्ट के अंदर बदल जाती है और रियाकारी का एलिमेंट आ जाता है कहीं ना कहीं, कि लोग देख लें, लोग लाइक कर रहे हैं या नहीं लाइक कर रहे हैं, लोग क्या कमेंट कर रहे हैं। तो इन चीज़ों से इज्तनाब करना चाहिए, क्योंकि जो हज है वो बहुत सारे लोगों के लिए शायद ज़िंदगी में पहला और आखिरी मौका हो
اور اس موقع کے اندر آپ ذرا سی بھی جو ملاوٹ ہے وہ برداشت نہیں کر سکتے آپ، مطلب ہم افورڈ نہیں کر سکتے اس کے اندر ملاوٹ. ٹھیک ہے، تو یہ کہ جو بیسیکلی یہ سوال حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا تھا، انہا نے پوچھا تھا کہ عورتیں جو ہیں وہ حج پہ جا سکتی ہیں، سوری جہاد پہ جانا چاہتی تھیں حضرت عائشہ، اور انہوں نے پوچھا تھا کہ اگر عورتیں جہاد پہ جانا چاہیں تو اس کا کیا سلسلہ ہے. تو اس پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ جو حج ہے، جو عورت ہے اس کے لیے جو مبرور حج ہے یعنی قبول ہو جانا یا پرفیکٹ جو حج ہے جو اپنی ٹو دا بیسٹ آف ہر ایبلٹی، وہ جہاد کے برابر ہے، اس کی جو ریوارڈ ہے وہ جہاد کے برابر ہے. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث میں فرمایا کہ حج مبرور جو ہوتا ہے اس کا ریوارڈ یعنی اس کا جو انعام ہے وہ جنت کے سوا کچھ نہیں. تو یہ اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو حج اور عمرہ ہے، جو تمتع حج کی ہم بات کر رہے ہیں، تو اس کے اندر obviously پھر آپ ایک تیر سے دو شکار کر لیتے ہیں، آپ عمرہ بھی کر لیتے ہیں اور آپ حج بھی کر لیتے ہیں. تو اس کا ریوارڈ، اور اگر آپ پوری نیک نیتی سے کریں گے تو سارے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے، اور اس کا ریوارڈ جو ہے وہ جنت کے علاوہ کچھ نہیں. اور عورتوں کے لیے اسپیشلی، کیونکہ ہم مردوں کی طرح جہاد پہ نہیں جا سکتے، عورت جو ہے وہ اس کے لیے جہاد، حج جو اس کا ہے وہ قبول ہوا وہی جہاد کے برابر ہے. اچھا، سیکنڈ کام ہم کیا کر سکتے ہیں؟ حج اور عمرہ اس وقت میں اور آپ تو نہیں کر سکتے، تو اس لیے ہم سیکنڈ سلائڈ پہ چلتے ہیں اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم کیا کر سکتے ہیں. ذکر، سب سے امپورٹنٹ چیز سورہ حج کی آیت نمبر 28 ہے، جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، یہ ایک تھوڑی سی لمبی آیت ہے، میں نے اس کا صرف بیچ کا ایک پورشن نکالا ہے. اور متعین دنوں میں اللہ کا نام لیا کرو، یعنی ایام معدودات کا یہاں پر بھی ورڈ یوز ہوا ہے، لیکن جو سورہ بقرہ کی ایام معدودات تھی وہ تھی تشریق کے دن. ٹھیک ہے، لیکن یہاں پر سورہ حج کے اندر جو یہ ذکر ہے ان الفاظ کا، یہ صحابہ کرام کے حساب سے آپ کے پورے 10 دن، یعنی جو پہلی ذی الحج سے 10ویں ذی الحج تک. تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے یہی کہا کہ اللہ تعالیٰ کا نام لیں اور اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں. تو اسکالرز جو ہیں وہ اس ایام و معدودات جو ہیں اس کا مطلب 10 days آف ذی الحج لیتے ہیں. اس کے بارے میں حدیث ہے احمد میں 54، مسند احمد کے اندر حدیث ہے اتھینٹک 5446، جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کوئی بھی دن ان دنوں سے، اور کوئی بھی دن ان دنوں سے زیادہ بڑا نہیں، اور کوئی بھی دن ان دنوں سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو محبوب نہیں جیسا کہ یہ 10 دن ذی الحج کے ہیں. تو اس کے اندر جو اپنی زبان سے ادائیگی ہے، اپنی ڈکلیریشن ہے، یعنی شہادت جو ہم دیتے ہیں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی، وہ انکریز کر دیں. اللہ تعالیٰ کی تعریف اور جو ہم آگے ابھی پڑھیں گے جو تکبیرات ہیں بیسیکلی، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ آپ توحید اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت، اللہ تعالیٰ کی بڑائی، اللہ تعالیٰ کی جو تعریف ہے وہ زیادہ سے زیادہ بیان کریں، کیونکہ یہ جو 10 دن ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے فیوریٹ ترین دنوں میں سے ہیں، اور پلس یہ کہ ریوارڈ بھی ہم نے جیسے پڑھا بہت زیادہ ہے. اسی طرح فتح الباری کے اندر ایک ڈیٹیل بتائی گئی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ دونوں صحابہ کرام جو بڑے ہمارے فیوریٹ صحابہ کرام ہیں، وہ مارکیٹ پلیس میں، یعنی جو مارکیٹیں ہوتی تھی جہاں پر تجارت اور کاروبار چل رہا ہوتا تھا، تو یہ فرسٹ 10 days آف ذی الحج جو ہیں یہ مارکیٹوں میں جا کے جب اپنا کام کر رہے ہوتے تھے یا وہاں سے گزر رہے ہوتے تھے تو یہ اونچی آواز میں تکبیر، تحلیل اور تحمید پڑھتے تھے. اور اس کے ساتھ جو ہے وہ پھر ہوتا فائدہ یہ تھا کہ جو ارد گرد لوگ ہوتے تھے اگر وہ بھول چکے ہوتے تھے یا وہ اپنے کام میں مصروف ہوتے تھے، اور جب وہ اونچی آواز میں ان صحابہ کرام کو یہ پڑھتے ہوئے سنتے تھے تو وہ بھی ریمائنڈ ہو جاتے تھے اور وہ بھی پڑھنا شروع کرتے تھے. اچھا، تکبیر کے ریفرنس سے ایک ڈیٹیل تھوڑی سمجھ لیجئے کہ تکبیر جو ہے یہ 2 کیٹیگریز میں ڈیوائیڈڈ ہے. یہ جو ہم ذی الحج کی تکبیروں کی بات کر رہے ہیں، اس میں تکبیر جو ہے وہ ایک کہلاتی ہے انریسٹرکٹڈ تکبیر، یعنی یہ آپ وہ تکبیر ہے جو کسی ٹائم کے ساتھ اٹیچ نہیں ہے. اس میں آپ اللہ اکبر، یہ جو میں ساتھ میں ایک تصویر بھی اٹیچ کر دی، ہم سب کو پتہ ہے یہ پڑھنی ہوتی ہے. اللہ 3 دفعہ اس میں اللہ اکبر ہے، پھر لا الہ الا اللہ، پھر 3 دفعہ اللہ اکبر ہے، پھر وللہ الحمد. اس میں تھوڑا سا ڈفرنس بھی ہے، کچھ علماء جو ہیں وہ اللہ اکبر 2 دفعہ پڑھتے ہیں اور پھر لا الہ الا اللہ کر کے، یعنی 3 دفعہ کے بجائے 2 دفعہ ہے. تو دونوں جو آپشنز ہیں وہ پڑھی جا سکتی ہیں. یہ جو سارا کلمہ ہے یہ پورے جب پہلی ذی الحج یعنی کل رات سے جب چاند نظر آیا تب سے سٹارٹ ہوئی ہے، تو ہم اس کو ہر وقت پڑھتے رہیں، یعنی جتنا ہم کام کر رہے ہیں، روٹی بنا رہے ہیں، کھانا بنا رہے ہیں، کوئی کپڑوں کا کام کر رہے ہیں، ہم ڈرائیو کر رہے ہیں، کہیں جا رہے ہیں، کسی اکیلے بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ نہیں ہے، کوئی کتاب پڑھنے لگے ہیں، لیٹ گئے ہیں سونے کے لیے، اپنے اذکار پڑھ لیے ہیں، تو جب تک نیند نہیں آتی تو یہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے یہ کلمات پڑھتے جائیں گے ہم 10 دن تک. ٹھیک ہے، سو یہ انریسٹرکٹڈ تکبیر ہے جس میں کوئی ٹائم اٹیچ نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ والی نہیں، نماز کے بعد نہیں، یہ نماز کے بعد والی الگ ہے. پڑھیں گے یہی لیکن وہ اس کے ڈیز الگ ہے.
जो अनरिस्ट्रिक्टेड तकबीर है वो आप पढ़ेंगे पूरा दिन, और पहली जिलहज से स्टार्ट करेंगे और आखिरी जिलहज जो 13 जिलहज तक है, तब तक आप बगैर गिने, बगैर किसी टाइम के चलते फिरते उठते बैठते पड़े, ठीक है। लेकिन जो रिस्ट्रिक्टेड तकबीर है, यानी जो महदूद की गई है, वो कहलाती है जो तकबीर वो तशरीक के दिनों में पढ़ी जाएगी, और उसका टाइम फिक्स कर दिया गया है। वो टाइम क्या है? 9 तारीख यानी 9 जिलहज की जो फजर की नमाज है, जब आप वो अदा करेंगे तो फजर की नमाज के बाद आप ये पढ़ेंगे। फिर उसके बाद जोहर की नमाज, यानी हर फर्ज नमाज के बाद असर, मगरिब, इशा, इसी तरह 9 तारीख की सारी नमाजों के साथ पढ़ेंगे। फिर 10 तारीख की सारी नमाजों के बाद पढ़ेंगे। 11 तारीख, 12 तारीख और 13 तारीख की असर की नमाज के बाद तक, क्योंकि मगरिब के बाद डेट चेंज हो जाती है, हमें पता है। तो ये आपने 9, 10, 11, 12 और 13 की असर की नमाज के बाद तक आपने ये हर नमाज के बाद पढ़नी है। यही जो ये जो पिक्चर मैंने अटैच की है ये और ये रिस्ट्रिक्टेड तकबीर है जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने स्पेशली बताई कि ये आपने इन डेज में नमाज के बाद पढ़नी है। इसके अलावा बाकी चलते फिरते जो आप पढ़ रहे हैं वो तो पढ़ते रहें, लेकिन इन डेज में 9 से 13 तारीख तक, 13 की असर की नमाज तक आपने नमाज खत्म की, आपकी फर्ज नमाज खत्म हुई, उसके बाद आपने अस्तगफार पढ़ा 3 दफा, आपने जो हम आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं फर्ज नमाज के बाद, अस्कार जो है उस पर फर्ज नमाज के बाद हम आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अपनी फर्ज नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ता है उसके और जन्नत के बीच में सिर्फ मौत का फासला है, यानी सिर्फ मौत जो है वो बीच में, और जन्नत अल्लाह ताला उसको अदा करेगा इंशाल्लाह। तो ये कि ये दो दो थोड़ा सा फर्क है, जो कभी कभी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि जैसे अभी हमारे अयाम तशरीक नहीं शुरू हुए, आज पहली है, तो हम नमाज के बाद नहीं पढ़ेंगे ये तकबीर, ये हम चलते फिरते उठते बैठते पढ़ेंगे, ठीक है। और हर नमाज के बाद वाला जो है वो 9 तारीख से शुरू होगा, 9, 10, 11, 12 और 13 की असर तक, असर की नमाज के बाद तक पढ़ेंगे। और इसमें कोई नंबर नहीं है, आप एक दफा पढ़ लें उसके बाद, या आप बस नमाज के बाद फिर पढ़ते ही जाएं, पढ़ते ही नहीं, क्योंकि जो अनरिस्ट्रिक्टेड तकबीर है वो तो आप चलते फिरते पढ़ ही रहे। तो एक दफा एटलीस्ट फर्ज नमाज के बाद जरूर पढ़ें, लेकिन आप उसके बाद अगर कंटिन्यू करना चाहें, पढ़ते रहना चाहें, तो आप उठ के फिर नमाज के बाद अगर अपने बाकी काम शुरू करें तो आप ये पढ़ते रहें। इसमें कोई मतलब इसमें आप समझें कि हसनात ही मिलेंगी आपको, इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि कितनी टाइम्स पढ़नी है आप। अच्छा जी, अब ये वाला काम तो हम जिक्र वाला काम कर सकते हैं। इसके बाद नंबर 3 पे रोजा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अच्छा, एक तो हम अरफा का रोजे की जो फजीलत है वो पढ़ चुके हैं पीछे वाली स्लाइड्स में। अब ये बात हो रही है इन 9 दिनों की, ठीक है। ये ईद से पहले वाले दिनों की बात हो रही है, 9 दिन, पहली से 9 जिलहज तक की बात हो रही है। तो 9 का रोजा तो रखना ही रखना है हमने, क्योंकि वो अरफा का रोजा है। अब हम बेसिकली बात कर रहे हैं जो ये बीच के 8 दिन बचे, यानी आज पहली है और पहली से 8वीं तक जो रोजे की है वो हम बात कर रहे हैं। हफ्सा रजी अल्लाह ताला अनहा जो है वो उनकी एक नरेशन है दाऊद के अंदर, सुना अभी दाऊद के अंदर 2437, जिसमें उन्होंने कहा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो रोजे रखते थे। एक तो आशूरा का रोजा कभी नहीं छोड़ते थे, ये रखते थे हमेशा। 9 डेज ऑफ जिलहज, यानी जिसमें अरफा का रोजा भी शामिल है और बाकी के 8 दिन भी, और 3 जो दिन है वो इसके अंदर अयामे बीद भी होते थे, 13, 14, 15 हर महीने के, जिसको हम लूनर डेज, वाइट डेज भी कहते हैं, 13, 14, 15। इसके अलावा एक और हदीस के रेफरेंस से जब हम बात करते हैं तो मंडेज और थर्सडेज भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पीर और जुमरात जो थे वो भी रोजा रखते थे। सो इससे हमें पता चलता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो शुरू के 9 दिन थे जिलहज के, उसमें रोजा रखते थे। इसके अलावा एक और हदीस है मुस्लिम की, जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब ये जिलहज के रोजे की बात नहीं हो रही, ये जनरली एक हदीस है रोजों के बारे में, कि जब कोई अल्लाह ताला का बंदा रोजा रखता है और अल्लाह अल्लाह ताला के लिए, बेसिकली अल्लाह ताला के रास्ते में और अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए रोजा रखता है, तो अल्लाह ताला उस एक रोजे के बदले उसका चेहरा, उस अपने जो जिस शख्स ने रोजा रखा है उसका चेहरा जहन्नुम की आग से 70 साल की दूरी पर कर दे। यानी बेसिकली इसका मतलब ये है कि जो शख्स अल्लाह ताला की रजा खुशनुदी के लिए रोजा रखता है, तो अल्लाह ताला उसके लिए जो जन्नत की आग है उसको 70 ईयर्स, 70 साल के डिस्टेंस पे, यानी कोई शख्स जो 70 साल तक चलता रहे, वो इतना डिस्टेंस जो है वो अल्लाह ताला क्रिएट कर देता है उस शख्स के और जहन्नुम के बीच में। तो आप सोचें कि अगर ये एक रफ सा मैथ्स है कि अगर हम 8 दिन ये रोजा रखें, यानी नौ तो नवी जो अरफा का रोजा है वो तो रखना ही रखना है ना, उसमें तो हमें पिछले बोनस मिल रहा है, पिछले एक साल के गुनाह माफ हो रहे हैं और अगले एक साल के गुनाह माफ हो रहे हैं फॉरवर्ड, यानी फ्यूचर में जो अभी अकाउंट हमारा बना भी नहीं है वो भी साथ साथ उसमें माइनर सिंस अरेज होते जाएंगे। तो ये जो है इससे पता चलता है कि जो 8 दिन है वो कोशिश करें कि उसके अंदर भी आप रोजा रखें।
اچھا عورتوں کے لیے سب سے زیادہ جو مجھے فائدہ لگتا ہے وہ یہ لگتا ہے کہ ہمارے ہم سب کے obviously جو ینگ خواتین ہیں جن کو پیریڈز ہوتے ہیں ان کے پیریڈز کے روزے چھوٹے ہوئے ہوتے ہیں رمضان کے فرض روزے. تو کوشش یہ کریں کہ اگر آپ نے روزہ رکھنا ہے تو ایک تو یہ کہ ایک موٹیویشن ہو جاتی ہے کہ آپ کے رمضان کے روزے بھی پورے ہو رہے ہیں. تو آپ جو نیت ہے اپنے ذی الحج میں جب روزے رکھ رہے ہیں کیونکہ یہ نفلی روزے ہیں ذی الحج کے, تو اس میں آپ کے یہ کریں کہ آپ یہ روزے رکھتے ہوئے اپنی نیت جو ہے وہ ایک رات پہلے آپ روزہ ڈیسائیڈ کر لیں کہ میں نے صبح روزہ رکھنا ہے, اور اپنی نیت رکھ کر لیں آپ رمضان کے روزے پورے کرنے. تو اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ اگین ٹو برڈز ود ون اسٹون ہو جائے گا, یعنی ایک تیر سے دو شکار, کہ آپ روزے کی حالت میں ہیں تو آپ کو ثواب تو مل رہا ہے, اور ساتھ میں کیونکہ نیت آپ نے فرض روزے کی ہوئی ہے تو آپ کے جو بچے ہوئے رمضان کے پینڈنگ فاسٹ ہیں وہ بھی ساتھ کے ساتھ پورے ہوتے جا رہے ہیں. تو اس سے یہ کہ آپ کی وہ جو ایک ڈیٹ ہے, جو ادھار ہے, جو اللہ تعالیٰ کو آپ نے اوبیسلی روزے پورے کرنے ہیں آپ نے, وہ آپ کا ساتھ ساتھ پورا ہوتا جائے گا. تو یہ عورتوں کے لیے بڑا فائدہ ہے کہ یہ ایک آپ کو ایک تو آپ کی نیکی ہو رہی ہے ساتھ میں, اور پچھلے جو پینڈنگ روزے ہیں جو obviously آپ نے اگلے سال سے پہلے پورے کرنے ہی کرنے ہیں تو وہ اس ٹائم میں آپ کے پورے ہو جائیں. ٹھیک ہے, سو ہم روزہ رکھ سکتے ہیں. نمبر 4 کام جو آپ اس میں کریں ان 10 دنوں میں ضرور وہ تہجد ضرور پڑھیں. جیسے ہم لاسٹ 10 نائٹس میں اسپیشلی جو ہماری جو لیلۃ القدر کو جب ہم ڈھونڈتے ہیں تو ان راتوں میں بھی ہم پوری رات جاگتے ہیں اور ہم قیام اللیل پڑھتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے عبادت کریں اور اس کے قریب ہوں اور اسے اپنی دعائیں مانگیں. اسی طرح یہ جو 10 دن ہیں جو آپ کے ذی الحج کے, اس میں بھی کوشش کریں کہ تہجد کا اہتمام کر لیں. بخاری اور مسلم کی حدیث ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اور یہ بڑی مشہور حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہمارا رب ہے وہ جو سب سے نچلا والا آسمان ہے. اچھا, ہیون کا ورڈ جب انگلش میں لکھا ہوتا ہے تو اس کا مطلب آسمان ہوتا ہے, کیونکہ جو جنت ہے اس کو انگلش میں پیراڈائز کہتے ہیں. ٹھیک ہے, تو جب ہم قرآن اور حدیث میں ہیون کا ورڈ آپ جب سنیں گے تو یہ آسمان ہے. 7 ہیونز کا مطلب 7 جنتیں نہیں ہیں, 7 آسمان ہیں. ٹھیک ہے, تو جو جنت ہے اس کو جنہ کہا جاتا ہے انگلش میں یا ٹرانسلیشن میں, یا پیراڈائز کا ورڈ یوز ہوتا ہے. سو جو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہیں وہ لاسٹ 1/3 آف نائٹ, یعنی جو رات کا آخری 1/3 حصہ ہوتا ہے اس میں سب سے نچلا آسمان, یعنی جو ہم دیکھ رہے ہیں یہ جو آسمان ہمیں نیلا سامنے نظر آتا ہے, اس پہ آ جاتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ پھر پوچھتے ہیں کہ کون ہے جس کو کوئی چیز چاہیے, جو مجھے بلا رہا ہو اور جس کو کوئی چیز چاہیے اور میں اس کو وہ چیز دے دوں. کون ہے جس کو میری مغفرت چاہیے اور میں اس کو معاف کر دوں, جس کو میری طرف جو مجھ سے معافی کا طلبگار ہے اور میں اس کو معاف کر دوں. اب آپ امیجن کریں کہ جو رب العرش العظیم ہے, جو مالک ہے کائنات کا, وہ آ کے پوچھ رہا ہے رات کے آخری 1/3 حصے میں کہ کس کو کیا چاہیے, کسی کو کوئی چیز چاہیے. مطلب آپ یہ سوچیں کہ کوئی بچہ ہو جو اپنی امی سے بڑی فرمائشیں کرتا رہو, اور کسی دن امی کا موڈ بہت اچھا ہو اور امی آ کے بیٹے سے پوچھیں کہ بیٹا بتاؤ آج تمہیں کیا چاہیے, تم جو مانگو گے میں تمہیں دوں, یا تمہیں جو فرمائش کرنی ہے تو مجھے دو. تو بچہ تو خوشی کے مارے ہی چھلانگے مارنے لگ جائے گا کہ اچھا اماں آج مجھ سے آ کے پوچھ رہی ہیں کہ بیٹا کیا کھانا ہے, تم بتاؤ کون سا ٹوائے چاہیے تم کو, کدھر گھومنے جانا ہے تم نے. تو ایسی سچویشن, یعنی یہ خیر اللہ تعالیٰ اور ماں کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے, لیکن میں آپ کو صرف سمجھانے کے لیے ایک بات سمجھا رہی ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو کائنات کا رب ہے وہ ہم سے پوچھ رہا ہے آ کے, اور ہم خواب غفلت میں پڑے اپنے بستروں میں سو رہے ہوتے ہیں, یا بہت سارے لوگ شاید فلمیں بیٹھ کے دیکھ رہے ہوں, یا بہت سارے لوگ ہو سکتا ہے کچھ لوگ اپنے ایگزامس کی پڑھائی بھی کر رہے ہوتے ہوں لیٹ نائٹ بیٹھ کے. لیکن جب اللہ تعالیٰ پوچھ رہا ہے آپ سے آ کے, میرے خیال میں مطلب میرا ایک بڑا سمپل سا لاجک ہے کہ اگر آپ کو زندگی میں کوئی چیز بہت زور کی چاہیے, آپ کو واقعی میں وہ چیز چاہیے, اور آپ اس چیز کو مانگنے کے لیے تہجد نہیں پڑھ رہے, تو اس کا مطلب ہے آپ کو وہ چیز نہیں چاہیے. کیونکہ جب رات کے لاسٹ 1/3 میں آ کے اللہ تعالیٰ آپ سے خود پوچھ رہا ہے کہ کیا چاہیے, اور آپ اس وقت سو رہے ہیں, دیٹ مینس کہ آپ کو وہ چیز نہیں چاہیے. آپ کو نہیں چاہیے کیونکہ رب پوچھ بھی رہا ہے اور آپ اس کو بتا نہیں رہے. ٹھیک ہے, تو اس کا بہت ریوارڈ ہے. اچھا, بہت سارے لوگوں کا سوال یہ ہوتا ہے کہ لاسٹ 1/3 آف نائٹ آپ کیلکولیٹ کیسے کریں گے. تو لاسٹ 1/3 آف نائٹ جو ہے وہ کیلکولیٹ کیسے کرتے ہیں, وہ ایسے کرتے ہیں کہ آپ کا جو مغرب کا وقت ہے وہاں سے آپ گھنٹے اپنے گننا شروع کریں گے, اور جو فجر کا وقت ہے وہاں تک آپ گھنٹے گنیں گے, اور ان گھنٹوں کو آپ رفلی 3 سے ڈیوائڈ کر دیں گے. ویسے تو پوائنٹس میں آنسر آتا ہے, لیکن اندازاً آپ اس کو 3 سے ڈیوائڈ کر دیں, تو جو آخری 1/3 حصہ ہوگا, یعنی یوزلی آپ سمجھیں کہ اس وقت جیسے لاہور میں جو فجر ہے وہ تقریباً 3:19 پہ ہو رہی ہے.
تو हमारा जो लाहौर में लास्ट 1/3 है और हमारी मगरिब तकरीबन 7 बज के आई थिंक 10 मिनट पे हो रही है, 7 बज के 10 या 15 मिनट पे हो रही है। तो हमारा जो लाहौर में लास्ट 1/3 है तहज्जुद का जो टाइम है वो तकरीबन तकरीबन 12:30 12:35 से स्टार्ट हो जाता है। तो जस्ट टू बी ऑन सेफ साइड अगर कोई तहज्जुद लाहौर में है वो पढ़ना चाह रहा है तो आप 1 सवा 1 बजे का टाइम कर लें, यानी अगर आपके मैथ्स में थोड़ी गलती भी होगी और थोड़ा 10 15 20 मिनट आगे पीछे भी हो रहा है तो आप रफली 1 सवा 1 के करीब तहज्जुद पढ़ सकते हैं। ठीक है, और तहज्जुद पढ़ने का कोई लंबा चौड़ा तरीका नहीं है, 2-2 के यूनिट्स में आप नफिल पढ़ते हैं। क़याम आप लंबा करें, कोशिश करें। ये थोड़ा-सा ऑफ द टॉपिक जा रही हूँ मैं, लेकिन मैं सिर्फ इसलिए आपको बता रही हूँ कि आपके लिए पढ़ना आसान हो जाएगा कि क्विकली आपने करना ये है कि क़याम लंबा करने के लिए देखिए हम सारे हाफ़िज़ कुरान नहीं हैं। हम में से कुछ लोगों को शायद बहुत लंबी-लंबी सूरतें भी याद हों, कुछ को पूरा कुरान भी याद हो, लेकिन मेजॉरिटी वो होते हैं जिनको गिनती की छोटी सूरतें याद होती हैं। तो क़याम लंबा करने का तरीका ये है, नफ़ली नमाज़ में आप सबके पास हम सबके पास मोबाइल फ़ोन्स हैं। हम हाँ, और मेजॉरिटी के पास उसमें कुरान करीम भी है, कुरान शरीफ भी है फ़ोन के अंदर। तो आप अपना क़याम लंबा करने के लिए सिंपल ये करें कि आप किसी चेयर या अपने साइड टेबल के साथ नमाज़ पढ़ें या बेड के साथ इस तरह नमाज़ पढ़ें कि आप उसके अंदर अपना कुरान खोलें मोबाइल के अंदर और आप मोबाइल से नाइमा कह रही है 2:30 तहज्जुद पढ़ लें तो 1/3 का जी, जी नाइमा 12:30 के बाद से आप किसी टाइम भी लाहौर की मैं बात कर रही हूँ, तो 2:30 12:30 के बाद ही होगा ना। तो 12:30 अगर आप नमाज़ पढ़ेंगी सॉरी 2:30 बजे अगर आप नमाज़ पढ़ेंगी, तो तहज्जुद ही काउंट होगी और अगर अच्छा क्वेश्चन्स आप बेशक बाद में मुझे दे दीजिएगा क्योंकि वरना फिर लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा। 15 मिनट्स अगर फजर से पहले आप तहज्जुद पढ़ेंगे तो बिल्कुल वो तहज्जुद ही काउंट होगी। वो फजर की अज़ान से पहले-पहले आप जो भी पढ़ेंगे वो तहज्जुद काउंट ठीक है, अच्छा मैं आपको ये बता रही थी कि आप क़याम कैसा लंबा करेंगे, आप अपने मोबाइल्स के अंदर कुरान पढ़ें, ठीक है? और अल्हम्दुलिल्लाह ये सूरह फ़ातिहा आपने जब पढ़ी उसके बाद अपना मोबाइल के अंदर जो भी आपने पहला पारा पढ़ रहे हैं, दूसरा पारा, आप उसमें से मोबाइल में से देख के कुरान पढ़ें और जब आपने फिर रुकू में जाना हो तो आप मोबाइल को साथ जो आपका बेड है, साइड टेबल है इवन अगर आपने कोई चादर या आपकी जो जो भी कपड़े जो आपने पहने हुए हैं अबाया पहन के अगर आप पढ़ रही हैं उसमें पॉकेट है, तो आप पॉकेट के अंदर भी रख सकते हैं मोबाइल। या आप अपने बेड पे साइड टेबल पे साथ कोई भी चीज़ ऐसे रख लें, छोटी टेबल रख लें, उसके ऊपर रख दें। उसके बाद अपना सजदा करें, सजदा करके दोबारा खड़े हों, दोबारा मोबाइल में से जहाँ से आपने छोड़ा है, तो आप आराम से जितना 2-2 पेज पढ़ना चाहें एक रकअत में आप 2-2 पेज पढ़ सकते हैं, तो ये आपके लिए आसानी हो जाएगी। क्योंकि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ये काम करती थीं, वो मसहफ़ जो बुक फॉर्म होती है कुरान की, वो नफ़ली नमाज़ में इस्तेमाल करती थीं। लेकिन ये काम सिर्फ़ आप नफ़ली नमाज में कर सकते हैं, ये फ़र्ज़ नमाज के अंदर आप इस तरह कुरान नहीं पढ़ सकते। फ़र्ज़ नमाज में आपको जो सूरतें याद हैं आप उसी से पढ़ेंगे। अच्छा, सेकंड हदीस जो है वो तिरमिज़ी की है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो रात की नमाज़ है यानी क़यामुल लैल है, क़यामुल लैल और तहज्जुद में भी फ़र्क समझ लें। क़यामुल लैल जो है वो कोई भी नमाज़ जो आप इशा के बाद पढ़ते हैं, यानी इशा के जो 4 फ़र्ज़ हैं, उसके बाद जो आप 2 सुन्नत 3 वितर भी पढ़ रहे हैं, वो भी क़यामुल लैल का हिस्सा है। ठीक है? इशा जो है वो सिर्फ़ 4 फ़र्ज़ है। तो कोई भी नमाज़ जो आप इशा के बाद अदा करते हैं और फजर से पहले अदा करते हैं, ये क़यामुल लैल यानी रात का क़याम कहलाती है, ठीक है? और ये बड़ी एक जनरल टर्म है, कोई भी इशा से लेके फजर इशा की नमाज़ के बाद आप फजर की नमाज़ से पहले तक पढ़ेंगे, वो क़यामुल लैल कहलाएगी। लेकिन क़यामुल लैल का जो हिस्सा रात के आखिरी 1/3 हिस्से में अदा किया जाता है, उसको तहज्जुद कहते हैं। यानी क़यामुल लैल एक जनरल अम्ब्रेला है और तहज्जुद उसका एक आखिरी 1/3 रात का जो हिस्सा आप पढ़ेंगे, वो तहज्जुद कहलाएगा। ठीक है? सो हुज़ूर साहब ने फरमाया कि रात की जो नमाज़ है वो जो साले लोग हैं अल्लाह ताला के, जो बेहतरीन राइटियस लोग हैं तुमसे पहले आए, उनकी एक आदत थी और इसलिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एनकरेज किया है कि रात की नमाज़ यानी क़यामुल लैल अदा करो क्योंकि इसका फ़ायदा बताया उन्होंने क्या करती है ये अल्लाह ताला के करीब करती है हमें, हमारे जो शर अंगेज़ हमने काम किए होते हैं उनका कफ़ारा है और हमें मज़ीद गुनाहों की तरफ अट्रैक्ट होने से ये नमाज़ बचाती है। जैसे हमने कुरान में भी पढ़ा है कि नमाज़ जो है वो बेहयाई से बचाती है। अच्छा कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो नमाज़ पढ़ते हैं लेकिन बेहयाई से नहीं बचते और मैं जब शुरू में मैंने चीज़ें पढ़ना शुरू की तो मैं उनको देख के सोचती थी कि ये तो नमाज़ भी पढ़ते हैं लेकिन ये बेहयाई के काम भी करते हैं। अक्सर हमने देखा है बहुत सारे लोग जो हैं वो बहुत सारे बेहयाई के काम कर रहे होते हैं और वो नमाज़ भी पढ़ रहे होते हैं। तो ऐसे में आप ये सोचते हैं कि कुरान में तो अल्लाह ताला कहता है कि नमाज़ बेहयाई से रोकती है, तो क्या इनकी नमाज़ इनको बेहयाई से नहीं रोक रही? तो उसकी जो स्कॉलर्स डिटेल बताते हैं वो ये बताते हैं कि ऐसे लोग जिनको उनकी नमाज बेहयाई से नहीं रोक पा रही, इसका मतलब है उनकी नमाज कबूल ही नहीं हो रही। तो आपकी हम सबको अपनी ज़िंदगियों की तरफ देखना चाहिए कि हम जितने ज़्यादा गुनाह कर रहे हैं,
اور ہم ساتھ نماز بھی پڑھ رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری جتنے زیادہ ہم گناہ کر رہے ہیں اتنی تھوڑی نماز قبول ہوگی. سو جو شخص جتنا گناہوں سے دور ہوگا اس کی اتنی زیادہ نماز قبول ہوتی جائے گی. ٹھیک ہے. سو اس لیے نماز بے حیائی سے روکتی ہے، لیکن نماز کا صحیح طریقے سے ادا ہونا، نماز کی لیے جو اس کی کنڈیشنز ہیں، جو سطر اپنا جو اپنی کور کرنا اور باقی سارے جو پلرز ہیں اس کے کنڈیشنز ہیں وہ پوری کرنا، دل میں خوف خدا کتنا ہے، ایک نماز سے دوسری نماز تک جاتے وقت بیچ میں آپ کو کتنا ڈر ہے کہ میں نے ابھی پھر رب کے سامنے کھڑا ہونا ہے، یہ ساری چیزیں ہیں جو نماز کی قبولیت کا باعث بنتی ہیں. اچھا، نمبر 5 پہ آ جاتے ہیں. توبہ سب سے امپورٹنٹ چیز. obviously ہم سارے، ہمیں سے کوئی بھی فرشتہ نہیں ہے، ہم سب سے گناہ ہوتے ہیں اور ہر وقت ہوتے رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے گناہوں سے. لیکن یہ کہ یہ کیونکہ وہ 10 دن ہیں جس میں اللہ تعالیٰ بہت زیادہ رحمت رہی، اللہ تعالیٰ ویسے ہی بہت رحیم ہے، لیکن وہ ایک ایکسٹرا آرڈنری آپ سمجھیں جیسے بمپر سیل ہوتی ہے اس ٹائپ کی کوئی سچویشن ہے یہ. اور اس کے اندر پھر ہمیں جو توبہ ہے اس کا موقع ہمیں نہیں گنوانا چاہیے. سورہ قصص کی آیت نمبر 67 ہے جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں البتہ جن لوگوں نے توبہ کر لی اور ایمان لے آئے اور نیک عمل کیے تو پوری امید ہے کہ وہ ان لوگوں میں شامل ہوں گے جنہیں فلاح حاصل ہوگی. ٹھیک ہے. تو اس لیے کبھی بھی دیکھیں ہم سب سے گناہ ہوئے ہوتے ہیں اور شیطان کی عادت ہے کہ وہ ہمیں گناہ کے بعد نا امیدی جگا دیتا ہے. وہ ہمیں یا تو گناہ کی لذت بڑھا دیتا ہے، یا اگر ہمیں گلٹ ہو تو وہ ہمیں نا امید کرتا ہے کہ اب تم نے گناہ کر لیا، اب تمہیں کہاں اللہ تعالیٰ سے معافی ملے گی، چھوڑو تم اور گناہ کرتے. تو یہ والی غلطی نہیں کرنی. اس آیت سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کوئی آسمان تک گناہ بھی لے کے اللہ تعالیٰ کے پاس جائے گا اور وہ توبہ کرے گا اور معافی مانگے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے گا. اچھا، اسی طرح یہ سید الاستغفار، سید جو ہے ورڈ اس کا مطلب ہوتا ہے چیف یا کوئی لیڈر. تو سید الاستغفار، جو سید جیسے جو حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے، ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں کہا تھا کہ میرا یہ بیٹا سید ہے. تو سید سے مراد جو ہے وہ چیف ہے، ہیڈ ہے، لیڈر. ٹھیک ہے. تو سید الاستغفار کیا ہے؟ استغفار میں سب سے بہترین استغفار. یہ میں نے ساتھ اس کی کلپ اٹیچ کر دی ہے. کوشش کریں کہ یہ یاد کر لیں. اچھا، یاد کرنے کے لیے ایک آسان طریقہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. جب میں نے کوئی دعا یاد کرنی ہوتی، جب یہ سید الاستغفار میں نے یاد کرنا تھا تو میں نے کیا کیا، اس کو میں نے لکھ کے، یا آپ اس کا چھوٹا سا پرنٹ آؤٹ نکال لیں اور کچن میں یا جہاں پر آپ کا وقت زیادہ گزرتا ہے کچن کے فریج کے اوپر آپ اس کو چپکا دیں. ٹھیک ہے. یا جہاں پر آپ کے کمرے میں زیادہ آپ کا وقت گزرتا ہے آپ اپنی ڈریسنگ ٹیبل پہ اس کو چپکا دیں. جو بھی آپ نے دعا یاد کرنی آپ اس کو چپکا دیں اور چلتے پھرتے بس اس کا ایک ایک ورڈ یاد کرتے جائیں. ایک ایک ورڈ یاد کرتے ہیں. آپ امیجن کریں مشکل سے 4-5 دن آپ کو لگیں گے آپ کو وہ دعا یاد ہو جائے. میکسیمم 4-5 دن لگیں. تو میری یہ عادت ہے کہ میں اکثر جو اگر مجھے کچھ یاد کرنا ہو تو میں فریج کے اوپر چپکا دیتی ہوں، کیونکہ میرا فریج کے آس پاس کچن میں زیادہ گزر ہوتا ہے. تو میں اس پہ سے پڑھتی جاتی ہوں اور وہ پھر آپ ریوائز کرتے جائیں. جو ایک ایک ورڈ آپ یاد کر رہے ہیں، آپ کوئی کھانا پکا رہی ہیں تو اس کو ریوائز کر لیں کہ اچھا میں نے یہ یہاں تک یاد کر لیا. تو سید الاستغفار جو ہے اس کا ترجمہ بھی ساتھ نیچے انگلش میں لکھا ہوا ہے، اردو میں بھی آپ کو مل جائے گا. بیسیکلی اس میں ہم اللہ تعالیٰ کو یہ اللہ تعالیٰ سے یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ نے ہی ہمیں بنایا ہے اور ہم آپ کے بندے ہیں، اور ہم اپنی بہترین استطاعت میں کوشش کر رہے ہیں. یہ میں آپ کو مفہوم بتا رہی ہوں کہ ہم اپنی بہترین استطاعت میں کوشش کر رہے ہیں کہ ہم نے جو آپ سے وعدہ کیا تھا جب اللہ تعالیٰ نے ہماری روحوں سے پوچھا تھا الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں، اور ہم نے کہا تھا ہاں آپ ہی ہمارے رب ہیں. تو میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں اپنی وعدے کو اور اپنے عہد کو آپ کے ساتھ نبھاؤں، اور مجھے میرے جو گناہ ہیں ان کے شر سے بچائیں اور میری اوپر اپنی نعمتیں کھول دیں. اور پلس یہ کہ جو مجھے میرے گناہوں کی جو سزا ہے ان سے بھی بچا لیں، مجھے معاف کر دیں، کیونکہ میری جو توبہ ہے وہ آپ کے علاوہ کوئی قبول نہیں کر سکتا. یہ میں نے آپ کو رفلی اس کا عربی سے ترجمہ بتایا ہے. بخاری کے اندر حدیث ہے اس سید الاستغفار کو لے کے کہ جو شخص یہ کلمات جو ہے یہ جو توبہ کے کلمات ہیں استغفار کے، یہ صبح کے ٹائم پڑھتا ہے پورے یقین اور بھروسے سے، اور وہ شام سے پہلے اگر اس کا انتقال ہو جاتا ہے تو وہ جنت میں داخل کیا جائے گا. اسی طرح اگر کوئی رات کو یہ پورے اعتقاد کے ساتھ پڑھتا ہے اور صبح سے پہلے اس کا انتقال ہو جائے تو اس کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا. اچھا، ایک اور چیز تھوڑا سمجھ لیجئے کہ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم بہت ساری چیزیں جو ہے نا طوطے کی طرح پڑھ رہے ہیں. فار ایگزامپل جیسے سبحان اللہ و بحمدی، یہ 100 دفعہ پڑھیں آپ تو ہمیں پتا ہے کہ سمندر کے جھاگ جتنا بھی اگر گناہ ہے، سمندر کا جھاگ بہت زیادہ ہوتا ہے، اتنا گناہ بھی ہے تو وہ صاف ہو جائے گا.
اب ہوتا یہ کہ ہم یہ پڑھ لیتے ہیں کہ یہ حدیث ہے، ہم نے یہ پڑھنا ہے، اور ہم طوطے کی طرح جو ہے نا، جیسے طوطے کو آپ آئی لو یو رٹوا دیں. اب طوطے کو پتا نہیں ہے کہ وہ آئی لو یو کس کو کہہ رہا ہے اور کیا کہہ رہا ہے، اور جیسے ہی وہ آپ کو سارا دن آئی لو یو بولتا رہے گا، بٹ جیسے ہی آپ پنجرا کھولیں گے وہ اڑ جائے گا. تو طوطا نہ بنے، چیزوں کو سمجھیں کہ جب آپ کوئی چیز پڑھ رہے ہیں اس کا مطلب کیا ہے، اس کو تھوڑا اپنے مائنڈ میں پروسیس کریں. ٹھیک ہے نا. جیسے جب ہم کوئی انفارمیشن ڈیٹا کمپیوٹر میں ڈالتے ہیں تو کمپیوٹر اس کو پروسیس کرتا ہے. اس طرح اپنے دماغ کے اندر جب کوئی چیز ڈالیں، سمجھیں اس کو کہ آپ زبان سے کیا بولنے جا رہے ہیں اور اس کا مطلب کیا ہے. ٹھیک ہے. اس کو تھوڑا سا اس کے اوپر اپنا تدبر کریں کہ آپ کیا کیا اللہ تعالیٰ سے بات کر رہے ہیں، اور اس کو اپنی لائف میں امپلیمنٹ کریں. جب ہم ڈاکٹر بنتے ہیں تو ہم 5 سال تھیوری پڑھتے ہیں، اس کے بعد ہمیں 1 سال ہاؤس جاب کرنی ہوتی ہے. اس ہاؤس جاب کا کیا پرپز ہوتا ہے کہ جو ہم نے 5 سال تھیوری لکھی پڑھی چیزیں پڑھی ہیں اس کو ہمیں پریکٹیکلی اپنے شعبے میں، اپنے پروفیشن میں امپلیمنٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے. چیزیں ہم نے کیسے کام کرے گی، ڈرپ کیسے لگے گی، انجیکشن کیسے لگے گا، مریض اس سمٹم کے ساتھ آیا ہے تو آپ نے کیسے ڈائگنوز کرنا ہے. ٹھیک ہے. تھیوری میں تو ہم نے پڑھا ہے لیکن ہم اس کو پریکٹیکلی کرتے ہیں تو 1 سال کے بعد ہم رجسٹر ہو سکتے ہیں PMDC. ٹھیک ہے. ہمیں ہماری جو پکی رجسٹریشن ہوتی ہے وہ 1 سال ہاؤس جاب کے بعد ہوتی ہے. تو پوائنٹ یہ کہ سمجھانے کا مطلب یہ کہ جو رٹوت ہوتا ہے اس کی طرح چیزیں نہ پڑھتے جائیں، آپ سمجھیں. کیونکہ اگر آپ صرف رٹ کے چیزیں پڑھ رہے ہیں اور آپ اس کو اپنی لائف میں امپلیمنٹ نہیں کر رہے تو یہ چیزیں صرف زبانی کلامی آپ کو کوئی فائدہ نہیں دیں گی. آپ نے اکثر لوگوں سے سنا ہوگا ہم بہت وظیفہ کر رہے ہیں، ہم تو بہت کچھ پڑھتے ہیں لیکن ہماری زندگی کے مسئلے نہیں حل ہو رہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ وہ صرف اس کو پڑھ رہے ہیں، اس کو سمجھ کے اپنی زندگی میں گناہوں سے دور ہونے کی کوشش نہیں کر رہے. گناہ ان کے سود اور جو حجاب کے بغیر زندگی ہے، یا جھوٹ اور بیک بائٹنگ ویسی چل رہی ہے. تو ایسی سچویشن میں ان کو پڑھنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ آپ یہ جو پڑھ رہے ہیں یہ آپ اپنی لائف میں اللہ تعالیٰ کو پریکٹیکلی کر کے نہیں دکھا رہے. آپ صرف زبانی کلامی جو ہے وہ اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. اچھا، نمبر 6 پوائنٹ پہ آ جاتے ہیں. قرآن کی ریسائٹیشن، یعنی قرآن پڑھیں زیادہ سے زیادہ. اس میں ہمیں سورہ اسراء کی آیت نمبر 45 ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور اے پیغمبر جب تم قرآن پڑھتے ہو تو ہم تمہارے اور ان لوگوں کے درمیان جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ایک اندیکھا پردہ حائل کر دیتے ہیں. اچھا، اب یہاں پر تو ذکر جو ہے وہ ڈس بلیورز کا ہو رہا ہے، لیکن آپ یہ بات سمجھیں کہ بہت سارے لوگ ہیں جو قرآن کو شاید سال میں ایک دفعہ کھول کے اس کے اوپر سے مٹی ہٹا کے نکالتے ہیں اور اس کو کچھ تھوڑا سا ایک دو پیج پڑھ کے اور واپس رکھ دیتے ہیں. قرآن جو ہے اس کی بہت تعظیم کرتے ہیں. انہوں نے اس کو سب سے اونچی گھر کی الماری کے اوپر سے جا کے رکھا ہوا ہے کہ بےدبی نہیں ہونی چاہیے، لیکن بےدبی اتنی بےدبی نہیں ہونی چاہیے کہ وہ اس کو ہاتھ ہی نہیں لگاتے. وہ اتنا انہوں نے سنبھال کے رکھ دیا. تو اللہ تعالیٰ جب کہہ رہا ہے کہ ڈس بلیورز جو ہیں وہ ان کے اور جو بلیور ہے، یعنی ایمان والا اور غیر ایمان والے کے بیچ میں قرآن پڑھنے سے ایک پردہ حائل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب یہ کہ جو ایمان کے باوجود بھی قرآن کے قریب نہیں جا رہا، وہ اس کے حالات تو بہت ہی خراب ہیں. اس کو پتا ہے کہ میرے پاس قرآن موجود ہے. دیکھیں جو کافر ہے نا وہ تو اللہ تعالیٰ کو مان ہی نہیں رہا، یا اللہ تعالیٰ کو مان بھی رہا ہے تو وہ قرآن کو نہیں مان رہا یا وہ نبی کو نہیں مان رہا. لیکن جو مسلمان ہے، جو ساری چیزیں جانتا ہے، اس کے باوجود بھی قرآن جو نسخہ ہے، ایک آپ سمجھیں لو لیٹر ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے، جس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں سب بتا دیا جو ہمیں اس دنیا اور آخرت میں کامیابی کے لیے چاہیے. یہ بالکل ایسے ہے جیسے آپ کسی سے بہت محبت کرتے ہیں. اگر آپ شادی شدہ ہیں اور اپنے شوہر سے بہت محبت کرتے ہیں، یا آپ غیر شادی شدہ ہیں اور اپنی ماں سے بہت محبت کرتے ہیں، اور آپ کا شوہر یا آپ کی ماں کہیں بہت دور رہتے ہیں یا آپ کہیں دور چلے گئے اور انہوں نے کوئی لیٹر بھیجا ہو آپ کو، تو کیا ہوتا ہے، یا ای میل آئی ہے یا کوئی کارڈ آیا ہے یا کوئی گفٹ آیا ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم تو گھر پہنچتے ساتھ ہی سب سے پہلے کھول کے اس کو پڑھتے ہیں کیونکہ ہم محبت کرتے ہیں ان سے. ٹھیک ہے نا. سو پوائنٹ یہ ہے کہ ہم نے محبت جو ہے وہ صرف زبانی کلامی کہی. ہم اس جو ہمیں اللہ تعالیٰ کا لیٹر ہے، اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، جو اللہ تعالیٰ کے الفاظ ہیں وہ ہمیں بتا رہا ہے کہ تم یہ کرو اور یہ نہ کرو، ہم اس لیٹر کو کھول کے پڑھ ہی نہیں رہے تو پھر کون سی محبت، کس محبت کا دعویٰ ہوگا. ٹھیک ہے. تو پڑھیں اور سمجھیں، یعنی پہلا اسٹیپ ہے پڑھنا، دوسرا اسٹیپ ہے سمجھنا، تیسرا اسٹیپ ہے اس کو اپنی لائف میں امپلیمنٹ کرنا. اگر ان تینوں اسٹیپس کو آپ پورا نہیں کرتے، اور صرف ہم اکثر یہ سنتے ہیں کہ لوگ رمضان میں 6 قرآن ختم کر لیا ہم. ٹھیک ہے. 5 قرآن ختم کر لیے، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، بہت اچھی بات ہے. قرآن پڑھنے سے اب ہم اگلی جو حدیث دیکھیں گے اس میں اس کی نیکیاں تو مل رہی ہیں، لیکن پرپس تو پورا نہیں ہوا. قرآن جو ہے وہ خود آ کے گواہی دے گا قیامت کے دن جس شخص نے اس کا حق پورا کیا ہو. ٹھیک ہے. تو قرآن صرف پڑھنا نہیں ہے، اس کو سمجھنا ہے. بہت سارے لوگ ہیں جو ساری زندگی صرف عربی پڑھ کے چلے جاتے ہیں، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے، قبر میں جاتے ہیں تو ان سے سوال دیکھیں، جو قبر کے سوال ہیں نا وہ پوچھے جائیں گے، بڑے آسان سوال ہوں گے. تمہارا رب کون ہے، تمہارا دین کیا تھا، اور جو شخص تمہارے پاس بھیجا گیا یا محمد کون تھا. یہ ایک مفہوم میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ سوال ہوں گے.
सुनने में बड़े आसान लगते हैं कि जी रब अल्लाह है, दीन इस्लाम है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैसेंजर ऑफ अल्लाह थे, नबी थे, ठीक है। लेकिन इसको जवाब सिर्फ वो शख्स दे सकेगा जिसने जिंदगी अल्लाह ताला के उसूलों पर गुजारी होगी, जिसने अल्लाह ताला के अहकामात की पाबंदी की होगी। सिर्फ रट्टू तोते की तरह अरबी पढ़ पढ़ के पूरा जो जिंदगी है वो गुजार दी, उसको पता ही नहीं था कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन का क्या मतलब है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन बहुत सारे लोग कहते हैं, हम आजकल टीवी पे भी सुनते हैं। मैं इसको पॉलिटिकली साइड पे नहीं ले जाना चाह रही, लेकिन आपने हमेशा ये देखना है कि जो ये शख्स जो भी कुरान की आयत को इस्तेमाल कर रहा है, क्या उसकी ज़िंदगी कुरान के उसूलों के मुताबिक है या सिर्फ़ ज़बानी इन आयतों और इन चीज़ों का सहारा लिया जा रहा है। हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद माँगते हैं, हमें सीधे रास्ते चला, उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने अपना फ़ज़ल किया, ना कि उनका जो गुमराह हुए, जिन पर तूने अपना ग़ज़ब किया और ना गुमराहों के। ये पूरी आयत का जब आप तर्जुमा पढ़ते हैं तो आपको समझ आती है कि मैं अल्लाह को रब उस वक़्त मान रही हूँ जब मेरी ज़िंदगी का, अगेन मैं वही बात करती हूँ कि हम फरिश्ते नहीं हैं, हमसे गुनाह होंगे। लेकिन हमारी एक ग्रॉसली ओवरऑल अगर आप अपनी लाइफ़ को देखें तो क्या हम ये हमें देख के कोई ये समझेगा कि हम मुसलमान हैं? या शायद हम में से बहुत सारे लोग हैं जो हिजाब भी नहीं करते होंगे। हम में से बहुत सारे लोग हैं जो हिजाब करके फ़िल्में देखने सिनेमा पहुँच जाते हैं। ठीक है? हम में से बहुत सारे लोग हैं जो तहज्जुद पढ़ते हैं, लेकिन सुबह उठ के अपनी रिश्तेदारों की बुराइयाँ करना शुरू कर देते हैं। फ़ोन उठाते हैं और 1-1 घंटे की कॉल्स के ऊपर हम बैकबाइटिंग करते हैं। हम में से बहुत सारे लोग हैं जो एक-दूसरे का पैसा नाजायज़ तरीके से खाते हैं। हम में से बहुत सारे लोग हैं जिनके घरों के खर्चे सूद पे चल रहे हैं। हम में से बहुत सारे लोग हैं जिनकी औलादें नाफ़रमान हैं और माएँ अपनी दीन की तालीम हासिल कर रही हैं, लेकिन औलाद चिराग तले अंधेरा में चल रही है। तो एक बात याद रखिएगा कि जो माँ है, उससे उसकी औलाद के बारे में सवाल किया जाएगा। मैं बहुत सारी ऐसी औरतों को देखती हूँ जो खुद हिजाब और नकाब करती हैं और उनकी बच्चियाँ स्लीवलेस पहन के बाहर घूम रही होती हैं। सो क्या ऐसी माँओं से उनकी औलाद के बारे में सवाल नहीं किया जाएगा? सो ये सारी चीज़ें, ये समझें, ये कुरान के अंदर जो हिजाब है, नकाब है और इस्लाम की खूबसूरती है, स्पेशली जो मेरी इस वक़्त डिग्री चल रही है उसके अंदर कोर्सेज़ इस किस्म के हैं जिसके अंदर हम शुबहात जो अंग्रेज़ जो डिसबिलीवर्स मुसलमानों के दिलों में इस वक़्त शुबहात डाल रहे हैं, वो शुबहात के जवाब हैं उसके अंदर। सो पॉइंट आपका समझाने का ये बहुत हम आगे निकल गए हैं, लेकिन समझाने का ये मतलब है कि समझें, दीन को समझें। इसी तरह सूरह सौद जो है उसके अंदर आयत नंबर 29 है, उसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, ए पैगंबर ये एक बाबरकत किताब है जो हमने तुम पर इसलिए उतारी है कि लोग इसकी आयतों पर गौर व फिक्र करें और ताकि अकल रखने वाले नसीहत हासिल करें। तो वही बात जो हम इतनी देर से कर रहे हैं कि रट्टू तोता ना बने कि जिस वक़्त पिंजरा खुले आप उड़ जाएँ, क्योंकि जिस वक़्त हमारी रूह उड़ेगी, उस वक़्त उसका फ़ैसला रूह निकलते साथ ही हो जाएगा कि वो उसको लेने कौन से फ़रिश्ते आए, उसको लेने अच्छे जो फ़रिश्ते आए वो क्या जन्नत का लिबास लेके आए खुशबू वाला, जैसे ही रूह बॉडी से निकलेगी। तो जो फ़रिश्ते आएँगे रूह को लपेटने के लिए उसको, क्योंकि वो ऑब्वियसली उसको लिबास में लपेट दिया जाएगा, तो अगर वो खुशबूदार जन्नत का लिबास होगा, तो वो बेहतरीन रूह है। और अगर वो लिबास बदबूदार और जहन्नुम से लाया गया होगा, तो इसका मतलब है कि वो जहन्नुमी होगा, ठीक है? और अगर उसको इल्लियीन में उसका नाम लिखा गया, तो वो बेहतरीन लोगों में चला जाएगा। और सिज्जीन ये अल्लाह ताला के रिकॉर्ड के रजिस्टर टाइप चीज़ें हैं, जो हमें नहीं पता, अल्लाह ताला बेहतर जानता है, बट कुरान में इल्लियीन और सिज्जीन ये 2 रिकॉर्ड्स हैं। जो गुनाहगार होगा, उनका नाम सिज्जीन में लिखा जाएगा और उनके लिए पहले आसमान का दरवाज़ा भी नहीं खोला जाएगा और पहले आसमान से ही उनकी रूह को वापस ज़मीन पे फेंक दिया जाएगा। और जो बेहतरीन रूहें होंगी, उनके लिए सातों आसमानों के जो दरवाज़े हैं, वो खोल दिए जाएँगे। सो ये चीज़ें जो हैं इनको थोड़ा समझने की कोशिश करें कि ज़िंदगी कहाँ जा रही है और हम कहाँ जा रहे हैं। अच्छा, क्विकली हम तिरमिज़ी की एक हदीस देख लेते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब आप कुरान शरीफ पढ़ते हैं, बड़ी मशहूर हदीस है कि जब आप अल्लाह ताला का कलाम पढ़ते हैं, तो उसपे हर जो वर्ड है, उसके ऊपर हमें नेकी मिलती है और 10 नेकियाँ मिलती हैं हर अल्फ़ाबेट पे। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो अलिफ लाम मीम है, ये एक वर्ड नहीं है, यानी इसके अलिफ के ऊपर 10 नेकियाँ मिलेंगी, लाम पे 10 नेकियाँ और मीम पे 10 नेकियाँ। यानी सिर्फ़ अलिफ लाम मीम पे ही आपको 30 नेकियाँ मिल जाएँगी। ठीक है? सो ये इससे पता चलता है कि जब कुरान पढ़ते हैं तो फिर वो जो अरबी वाली चीज़ है वो डेफ़िनेटली पढ़ें, ऐसा नहीं है, आपको कोई नहीं ये कह रहा कि आप अरबी पढ़ना छोड़ दें। लेकिन अरबी के साथ-साथ थोड़ा-सा टाइम निकाल के उसका तर्जुमा पढ़ें, उसकी तफ़सीर पढ़ें, कुरान को समझें कि अल्लाह ताला क्या आपको सिखाना चाह रहे हैं। नंबर 7th पॉइंट जो है वो हमारे पास चैरिटी एंड गुड डीड्स है।
ٹھیک ہے، اب یہ ہم ابھی کیونکہ یہ ذی الحج کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ ہم ٹاپک سے تھوڑا ہٹ جاتے ہیں بار بار، پھر ہم واپس آتے ہیں. سو بخاری اور مسلم کی ایک حدیث ہے جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو صدقہ ہے، چیریٹی بیسیکلی صدقے کی بات ہو رہی ہے، جو صدقہ ہے وہ جسم کے، ہر شخص کے جسم کا جو ہر جوڑ ہے اس پہ جیسے ہی سورج کے ساتھ وہ اٹھتا ہے اگلے دن، تو اس کے اوپر صدقہ، ہر جوڑ پہ صدقہ قرض ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد، اس بات کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف ٹائپس بتائی ہیں جو صدقہ کیسے اتارا جا سکتا ہے. تو کسی دو لوگوں کے بیچ میں انصاف کرنا بھی صدقہ ہے. اسی طرح کسی شخص کو اس کی سواری کے ساتھ، یعنی اگر کسی کی گاڑی خراب ہے، اب obviously گھوڑا تو اس وقت ہوتا نہیں ہے، لیکن کسی گاڑی خراب ہے، اگر اس میں آپ ہیلپ کر رہے ہیں، اس کو کوئی ٹائر پنکچر ہو گیا کسی ارج میں، وہ بھی صدقہ ہے. کسی سواری کو اٹھانا، اب سواری خیر وہ پرانے زمانے میں ہوتی تھی، اب گاڑی تو کوئی نہیں اٹھا سکتا ہے، لیکن لیٹس سپوز کسی کی سائیکل ہے، وہ اٹھا کے آپ نے سڑک کے ایک سے دوسری پار رکھوا دی، تو وہ بھی صدقہ ہے. کوئی چیز اٹھوا کے، کہ جیسے کوئی بندہ اپنی سائیکل پہ کوئی چیز لوڈ کر رہا ہے اور بہت بھاری سامان ہے، تو وہ اگر آپ نے سامان اٹھوا کے اس سواری پہ لوڈ کروا دیا، یا اس شخص کو اس سواری پہ چڑھنے میں ہیلپ کر دی، یہ بھی صدقہ ہے. اسی طرح کوئی اچھی اور نیک بات بھی صدقہ ہے، یعنی پس ثابت ہوا کہ اس وقت جو ہم اچھی اچھی باتیں کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ بس ہمارے نیکیاں قبول کرے، تو یہ بھی صدقہ ہے. ہم اچھی باتیں کر رہے ہیں، ہم دین کی بات کر رہے ہیں، یہ بھی ایک صدقہ ہے. اسی طرح روڈ پہ سے یا راستے میں سے کوئی خطرناک چیز، جیسے کوئی کانٹوں والی جھاڑی پڑی ہوئی ہے، یا کیلے کا چھلکا پڑا ہوا ہے، یا کوئی ایسی چیز پڑی ہے جس سے گٹر کا ڈھکن کھلا ہوا ہے، جس میں ڈاؤٹ ہے کہ کوئی بندہ گر جائے گا، وہ زخمی ہو جائے گا، اس کو نقصان ہوگا. آپ نے اس گٹر کے ڈھکن، جو اکثر ہمارے ملک میں چوری ہو جاتے ہیں، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر لوگ پھر کیا کرتے ہیں، کوئی درخت کی بڑی سی شاخ ٹہنی توڑ کے اس کے اندر پھنسا دیتے ہیں، یا گملے اس کے سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں، تاکہ کوئی رات کے اندھیرے میں گاڑی کا ٹائر نہ اندر چلا جائے، یا کوئی شخص گر نہ جائے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، یہ صدقہ ہے. اسی طرح مسلم کی حدیث ہے، اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک انسان، یہ بھی بہت مشہور حدیث ہے، کہ جب ایک انسان مر جاتا ہے تو تین چیزیں ہیں، کیونکہ اس کی ساری جو نیکیاں ہیں وہ رک جاتی ہیں، کیونکہ وہ اعمال تو نہیں اب کر سکتا، وہ مر گیا. تو تین چیزیں ہیں جو اس کے مرنے کے بعد بھی چلتی رہتی ہیں. ایک صدقہ جاریہ ہے، یعنی آن گوئنگ چیریٹی جس کو ہم کہتے ہیں، وہ صدقہ، جیسے آپ نے کہیں کنواں کھدوا دیا، کہیں واٹر پمپ لگوا دیا، کہیں کسی کو جو بچہ ہے آپ نے اس کو قرآن کی تعلیم دی، اب وہ آگے لوگوں کو تعلیم دے رہا ہے، یا مسجد میں آپ نے قرآن رکھوا دیے، جو بچے پڑھ رہے ہیں وہاں پر، کسی کو قرآن گفٹ کر دیا، وہ بھی جب تک پڑھتا رہے گا. اسی طرح جیسے جو ہاسپٹلز ہوتے ہیں وہاں پر آپ نے ویل چیئر رکھوا دی یا کوئی بیڈ اسپانسر کر دیا، یا کوئی جیسے یہ مختلف انسولین وغیرہ کے لیے آپ فریج چاہیے ہوتے ہیں کسی جگہ پہ، کیونکہ یہ وہ دوائیاں ہوتی ہیں جن کو ٹھنڈی جگہ پہ رہنا ضروری ہے، تو فریج آپ نے کہیں پر اسپانسر کر دیا. اس قسم کی چیزیں. اچھا حذیفہ، آپ کی جو لائنیں ہیں وہ میرے پیج پہ چل رہی ہیں ٹھیک ہے. سو یہ آن گوئنگ چیریٹی چلتی رہتی ہے. اسی طرح جو آپ نے اچھی نالج، یعنی جیسے اگر میں آپ کو کوئی چیز اچھی بتا رہی ہوں، میرے ٹیچرز نے یہ مجھے سکھائی، میں آپ کو سکھا رہی ہوں، آگے آپ اپنی اولاد کو، اپنے ارد گرد لوگوں کو سکھائیں گے، تو جتنے لوگ ان پہ عمل کرتے جائیں گے اور یہ نیٹ ورک آگے پھیلتا جائے گا، میں اور آپ جب قبر میں بھی چلے جائیں گے، اور جتنے لوگ یہ باتیں کر رہے ہوں گے کہ ہم نے فلاں سے سنا تھا اور ہم نے اس پہ عمل کیا، اور اب آگے تم یہ اس طرح کرو، یہ آگے حدیث آگے فارورڈ شیئر کریں گے، تو ہم سب کے لیے یہ نیٹ ورک بنتا جائے گا. اور تیسری جو چیز ہے وہ ہے ایک نیک اور صالح اولاد جو کہ ہمارے مرنے کے بعد ہمارے لیے دعا کرے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ صدقہ جاری ہیں. ٹھیک ہے. سو یہ چیریٹی اینڈ گڈ ڈیڈس بھی چلتے رہیں. اچھا، اس کے بعد 8واں کام ہم جو کر سکتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری، اپنے ارد گرد بندوں کی شکر گزاری، اور دعا. یہ تین چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. دیکھیں، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ضروری ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو رشتے دیے ہیں آپ کے ارد گرد، جو لوگ ہیں، چاہے وہ آپ کا شوہر ہے، چاہے آپ کے ماں باپ ہیں، چاہے آپ کی اولاد ہے، بہن بھائی ہیں، آپ کے نیبرز ہیں، آپ کہیں کام کر رہے ہیں وہاں پر آپ کے اوپر نیچے رائٹ لیفٹ جو کلیگز ہیں، جو بھی لوگ آپ کے ارد گرد ہیں، جو آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں، جو آپ کی نشو و نما کا باعث بن رہے ہیں، آپ کی ترقی کا باعث بن رہے ہیں، آپ کا خیال رکھتے ہیں، آپ سے محبت کرتے ہیں، ان کو ان کا شکر گزار ہونا اور ان کو اپنی شکر گزاری شو کرنا، ان کا احسان مند ہونا، یہ بہت ضروری ہے. کیونکہ جو لوگوں کا احسان مند نہیں ہو سکتا وہ اللہ تعالیٰ کا احسان مند بھی نہیں ہو سکتا. یعنی بہت سارے ہم لوگ دیکھتے ہیں جو اپنے ماں باپ کے احسان مند نہیں، وہ بڑے جوان ہو جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمارے ماں باپ نے ہمارے لیے کیا کیا. تو یہ بات یاد رکھیے کہ جو اللہ تعالیٰ کا احسان مند ہونا ہے، وہ شخص پہلے، جو اللہ تعالیٰ نے وہ رشتے دیے ہیں ہمیں، اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں دی ہیں، پہلے ان کو اکنالج کرنا ضروری ہے. سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 7 ہے جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور وہ وقت بھی جب تمہارے پروردگار نے اعلان فرما دیا تھا کہ اگر تم نے واقعی شکر ادا کیا
تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا، اور اگر تم نے ناشکری کی تو یقین جانو میرا عذاب بہت سخت ہے۔ یعنی ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ ہوتے ہیں اچھے بڑے، پیسے بھی ہوتے ہیں ان کے پاس، کھانے پینے کا سامان بھی ہوتا ہے، بچے بھی اچھے گھر اسکولوں میں پڑھ رہے ہوتے ہیں، شوہر بھی پیسے شاپنگ کے لیے بھی پیسے دے رہا ہوتا ہے، کھانے پینے کی کوئی دقت نہیں کوئی۔ لیکن یہ میں عورتوں کی بات کر رہی ہوں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ وہ عورتیں جہاں بیٹھتی ہیں وہ بیٹھ کے اپنے شوہر کی برائی شروع کر دیتی ہیں۔ ٹھیک ہے، میرا شوہر تو ایسے کرتا ہے، میرا شوہر تو ایسے کرتا ہے، فلاں چیز ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایک بات یاد رکھیے کہ کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہوتا، نہ آپ کا شوہر یا آپ کے کوئی بھی رشتہ پرفیکٹ ہے، نہ ہم خود آپ دیکھیں ہم تو پرفیکٹ ہیں، ہمارے اندر فلاز نہیں ہیں۔ اچھے رشتے وہاں پر گرو کرتے ہیں جہاں پر صبر و تحمل اور دوسرے کی جو رائٹس ہیں اس کا زیادہ خیال رکھا جائے۔ اگر ہر شخص دوسرے کے رائٹس یعنی اس کے جو حقوق ہیں ان کا خیال رکھنا شروع کر دے تو اس کے حقوق خود بخود پورے ہونا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ ہر بندہ اس کے ارد گرد جو ہے وہ کوشش یہ کرے گا کہ میں اپنے ہمارا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے لڑائی جھگڑے اس لیے ہوتے ہیں کیونکہ ہم دوسرے کے حقوق سے زیادہ اپنے جو حقوق ہیں ان کے بارے میں زیادہ پریشان ہوتے ہیں کہ مجھے کیا مل رہا ہے، میرا کیا ہے، یعنی میری میں جو ہے نا وہ ختم نہیں ہوتی۔ سو پوائنٹ یہ کہ آپ نے جج کرنا ہے، آپ نے بیسیکلی شریعت کے حساب سے چلنا ہے۔ جیسے فار ایگزامپل آپ کے ماں باپ ہیں، اب ماں باپ اگر آپ کو کوئی غیر شرعی حکم دے رہے ہیں تو وہ تو آپ نہیں فالو کریں گے، لیکن اگر وہ آپ سے بوڑھے ہو گئے ہیں، تھوڑا چوں چوں کر رہے ہیں، نیگنگ کرتے ہیں، تو بلیو می بہت دفعہ ایسا ہوتا تھا جب میں ینگ تھی اور میری امی مجھے کوئی بات کہتی تھی تو میں ہنستی تھی کہ جیسے اماؤں کی عادت ہوتی ہے کہ اماں کہتی ہے نا کہ جب میں مر جاؤں گی پھر پتہ چلے گا۔ تو آئی ریمبر میں جب ینگ تھی تو میں ہنستی تھی اور امی کو کہتی تھی آپ مجھے بلیک میل کرتی ہیں، آپ جو ہے نا ہر بات پہ یہ کہتی ہیں جب میں مر جاؤں گی تو پتہ چلے گا۔ تو آج میری امی اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے، وہ نہیں ہے اس دنیا میں، اور مجھے واقعی میں فیل ہوتا ہے کہ وہ صحیح کہتی تھیں کہ اب وہ نہیں ہیں تو جو کوئی خوشی کوئی غم ہو تو مجھے ان کی کمی بہت زیادہ فیل ہوتی ہے۔ لیکن فنی بات یہ ہے کہ آج میں اپنی بیٹی کو یہی بات کرتی ہوں اور میں اس کو کہتی ہوں کہ اچھا جب میں مر جاؤں گی نا پھر تمہیں پتہ چلے۔ تو یاد رکھیے گا یہ ایک سرکل آف لائف ہے، جو آپ دیکھ رہے ہیں اپنے ماں باپ کو، ہم نے اسی جگہ پہ جا کے کھڑا ہونا ہے، ہم نے ساری زندگی اس جوانی میں نہیں گزارنی، ہم نے بھی بوڑھا ہونا ہے۔ تو اپنے ماں باپ کے، اپنے بہن بھائیوں کے شکر گزار ہوں۔ دیکھیں جو کوئی آپ کے لیے فیور کر رہا ہے، کچھ اچھا کر رہا ہے، آؤٹ آف دا وے جا کے کر رہا ہے، آپ کے ساتھ محبت کرتا ہے، آپ کا خیال رکھ رہا ہے، اس کا خیال رکھیں، اس کو ایکنالج کریں۔ اور اگر کوئی آپ کے ساتھ برا کر رہا ہے تو اس کا جو کینہ ہے وہ دل میں رکھ کے نہ بیٹھے، معاف کرنے دل سے نکال دیں، کیونکہ کینہ جو ہے وہ آپ کو خود اندر سے جلاتا رہے گا ساری زندگی، دوسرے شخص کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ تو چیزوں میں اگر کوئی برا ہو جائے، کسی نے آپ کے ساتھ برا کر دیا، اس سے لیسن لرن کریں کہ اچھا نیکسٹ ٹائم میں نے یہ والا کام نہیں کرنا اس شخص کے ساتھ، میں نے اس کو ایکسٹرا فیور نہیں دینا، ٹھیک ہے جتنا اس کا بنتا ہے میں دوں گی، لیکن اور میں نے اس سے کچھ ایکسپیکٹ نہیں کرنا، ٹھیک ہے، اسے لیسن لرن کریں، لیکن اپنے دل میں گرہیں نہ باندھیں، کیونکہ گرہیں باندھنے سے کیا ہوگا کہ آپ کا اپنا دل بھاری ہوتا جائے۔ اسی طرح آپ کی شوہر ہے، آپ کے بچے ہیں، جو دیکھیں بچے جو ہوتے ہیں نا ان کو آپ جتنا اپریشیٹ کریں گے، وہ چھوٹی سی بھی ایک کام کریں گے نا، آپ ان کو کہیں گے پازیٹیوٹی دیں گے، آپ ان کو کہیں گے کہ میں تمہاری ماں ہوں، آئی ایم پراؤڈ آف یو، تم نے بہت اچھا کام کیا۔ تو جیسے گھوڑا ہوتا ہے نا، اس کو جب آپ تھپ تھپاتے ہیں تو وہ اور تیز بھاگتا ہے، یعنی جب گھوڑا ریس جیتتا ہے اس کو ایک ریوارڈ ملتا ہے، آپ اس کو کھانے کے لیے، جیسے کسی بھی پیٹ ہے آپ کا، آپ کے گھر میں بلی ہے، بلی نے کوئی اچھا کام کیا، اس نے اپنے کان صاف کرا لیے بیٹھ کے آپ سے، یہ میں اپنا پرسنل ایکسپیرینس بتا رہی ہوں آپ کو کہ میری بلی جو ہے جب میں اس سے کوئی وہ اچھا کام کرتی ہے، میں اس کو ٹریٹ دیتی ہوں، کوئی اچھی کھانے کی چیز دیتی ہوں، تو نیکسٹ ٹائم وہ اس سے زیادہ اچھا کام کر کے دکھاتی ہے مجھے، یعنی اس سے زیادہ وہ پرسکون کنگھی کرا لیتی ہے یا اس قسم کی۔ تو انسان بھی ایسے ہی ہیں، انسانوں کو اپریشیٹ کریں، اپریشیٹ کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ اگلے کے رویے میں نرمی آئے گی۔ کوئی بہت ہی کوئی آپ کی ایسی آنٹی ہو نا جو بہت جلی کٹی رہتی ہوں، آپ صرف ان کو جھوٹی تعریف نہ کریں، لیکن آپ ان کو جسٹ پازیٹیو تھوڑا سا ایٹیٹیوڈ کے اندر ان کو کوئی اچھی بات کریں، آپ ان کو اپریسیشن کسی کوئی نہ کوئی تو ایسی پوائنٹ ہوگا نا ان کے اندر جس پہ اپریشیٹ کیا جا سکو، تو آپ نوٹ کریں گے کہ اگلے کا مزاج خود بخود نرم ہونے لگ جاتا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ کو وہ لوگ پسند ہیں جو خوش رہتے ہیں، سڑیل لوگ کسی کو پسند نہیں ہوتے، ٹھیک ہے؟ تو بی لائک اے سن شائن، ایسے اپنے ارد گرد کے لوگوں کے لیے ایک اچھی اسپرنگ کی دھوپ، جیسے سردیوں اور بہار کی دھوپ ہوتی ہے نا وہ سب کو پسند ہوتی ہے، اور گرمیوں کی جو گندی دھوپ ہوتی ہے وہ کسی کو پسند نہیں ہوتی، تو آپ وہ والی دھوپ بنے جو سب کو پسند ہے، ٹھیک ہے؟ پیپل پلیزر نہ بنے، اس میں ایک ڈفرنس ہے، لیٹ نہ جائیں لوگوں کے آگے، لیکن جو شرعی طور پہ جو سلام کا حکم ہے، جو لوگوں کے احسان ماننے کا حکم ہے، جو لوگوں سے اچھی بات کرنے کا حکم ہے، شریعت کو پڑھیں۔ میں آپ کو بتاؤں شریعت کو پڑھنے سے یہ جو جتنی کنفیوژن ہوتی ہے نا کہ کتنا میٹھا ہونا ہے،
कितना झुकना है, ये सब आपको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखा दिया। हमें कोई साइकोलॉजी की किताबें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, हमें कुछ पढ़ने, अगर आप शरीयत को अच्छे से पढ़ लें, आपको आपके हर सवाल का जवाब मिल जाएगा। तीसरी चीज़ ये इम्पोर्टेंट कि फ़लस्तीन के जो हालात हैं उसके हिसाब से ये 10 दिनों में रोज़े रखें, तहज्जुद पढ़ें, चैरिटी करें, सदका खैरात करें और फ़लस्तीनियों के लिए चैरिटी भी भेजें ऑब्वियसली। अब जो अल खिदमत वगैरह वाले जो हैं पाकिस्तान से वो लेके जा रहे हैं, वो करें, लेकिन दुआ ज़रूर करें। और ये बात याद रखिएगा कि हमारी दुआओं में असर ख़त्म हो रहा है क्योंकि हमारी हरकतें मुसलमानों वाली नहीं हैं। ठीक है? तो अपनी हम सब में ये मेरे लिए अपने लिए भी नोट है, हम सब के लिए ये नोट है कि अपने अपनी जो हरकतें अमाल हैं, उनको ठीक करना शुरू करें क्योंकि हम जब तक अपने दीन के करीब नहीं होंगे, हमारी दुआओं में असर नहीं होगा और जब हमारी दुआओं में असर नहीं होगा, तो हमारे लिए फिर किसी भी चीज़ को अवेल करना, किसी अचीव करना किसी भी टारगेट को बहुत मुश्किल हो जाए क्योंकि फिर हमें अल्लाह ताला की रहमत हमारे साथ नहीं। तो फ़लस्तीनी मुसलमानों बहन-भाइयों के लिए दुआ करें, तहज्जुद में दुआ करें, रोज़ा रख के दुआ करें, अरफ़ा के दिन दुआ करें। जो लोग हज पे हैं वो भी ज़रूर ऑब्वियसली करेंगे आई एम श्योर, तो ये ज़रूर करें। अच्छा, सेकंड लास्ट पॉइंट पे आ जाते हैं हम क्विकली। 2 इम्पोर्टेंट काम, ये प्रैक्टिकल बात है अब क्योंकि जो ज़िलहज के हवाले से कि ये मैंने स्पेशली अपने पेशेंट्स को मैं ज़रूर कहती हूँ, ज़िलहज स्टार्ट होने से पहले मैं सबको बता देती हूँ कि जिसने कुर्बानी करनी है अपने नाम से, वो अपने नाखून और बाल ये दोनों चीज़ें हटाएगा ज़िलहज का चाँद नज़र आने से पहले। इसके पीछे हदीस जो है वो हमारे पास मुस्लिम में 1977 नंबर हदीस है जिसमें उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने रिपोर्ट किया है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसके पास जो कुर्बानी का जानवर है वो मौजूद हो और ऑब्वियसली उसकी नियत हो कि मैंने इसकी कुर्बानी करनी है और फिर जो ज़िलहज का महीना है वो शुरू हो जाए, तो ज़िलहज का चाँद चढ़ने के बाद वो अपने बाल ना काटे और ना ही वो अपने नेल्स ट्रिम करे यानी नाखून कुतरे जब तक कि उसकी कुर्बानी जो उसका जानवर है वो कुर्बान ना हो जाए। ठीक है? तो जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना कर दिया, अच्छा इसमें थोड़ा-सा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है जो हनफी, शाफ़ी, मालिकी वगैरह जो फ़िक़्ह की मज़हब हैं उनके अंदर। लेकिन इसमें जो मोस्ट ऑथेंटिक ओपिनियन है वो ये है कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ऑथेंटिक हदीस के अंदर उन्होंने मना कर दिया, तो ये ऑब्लिगेटरी हो गया। ठीक है? कुछ लोग इसको सुन्नत कहते हैं कि ये मुस्तहब है, लेकिन जब आपको नबी करीम क्योंकि एक और जो हदीस है उसके अंदर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब जो चीज़ मैं तुम्हें कहूँ करने को वो तुम ज़्यादा से ज़्यादा करो और जो चीज़ मैं मना करूँ उससे बिल्कुल बच जाओ। तो जब फ़ॉरबिडेंस हो जाए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से तो इसका मतलब है कि वो चीज़ फ़र्ज़ हो गई कि हमें वो उससे बचना है। ठीक है? तो जिन भी लोगों ने अब आप में से जितनी ख़वातीन हैं जिन्होंने अपने नाम से कुर्बानी करनी है, यानी अगर आपके शौहर आपके फ़ादर कर रहे हैं और आपके नाम से नहीं है ऑल्दो कि रिवॉर्ड सारी फैमिली को मिलता है, लेकिन जो नाम है हिस्से में या उस जानवर में वो आपके फ़ादर या आपकी मदर या आपके जो भी हैं बड़े उनका है, तो फिर आप अपने नाखून काट सकती हैं और आप अपने बाल भी ट्रिम कर सकती हैं। लेकिन अगर आप अपने नाम से कर रही हैं कुर्बानी, तो फिर आप अब जब तक कुर्बानी हो नहीं जाएगी ना आप पार्लर जाके अपना हेयर कट कराएँ, ना आप अपने जो जिस्म के बाल हैं, जैसे वैक्सिंग वगैरह ख़वातीन कराती हैं वो कराएँ, ये आप नहीं कराएँगी क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया। ठीक है? और इसमें इम्पोर्टेंट बात जो मैंने आपको समझा दी है कि अगर जो जैसे आपके फादर कर रहे हैं एक हिस्सा और साथ में आपकी अम्मी या बाकी बच्चे बहन-भाई जो हैं आपके, ऑब्वियसली वो फादर के एक हिस्से में ही सबका सवाब भी हो जाएगा। तो उस केस में सिर्फ़ फादर पे ये जो ऑब्लिगेशन है ये लागू होगी। जो आपकी मदर हैं अगर उनका हिस्सा नहीं हो रहा, वो फादर के अंडर ही आ रही हैं, तो आपकी मदर और आप सारे बहन-भाई जो हैं वो अपने नाखून-शाखून काट सकते हैं, उसमें कोई मसला नहीं है। ये सिर्फ़ ऑब्लिगेशन उस शख्स के लिए है, जिसके नाम पे कुर्बानी है। लास्ट पॉइंट हम देख लेते हैं कि जो हमारी ईद उल अज़हा है, ऑब्वियसली उसमें उदया कहते हैं इसको अरबी में, कुर्बानी हम इसको सबकॉन्टिनेंट में कहते हैं। सूरह कौसर के अंदर अल्लाह सुब्हानह ताला जो है वो फरमाते हैं जस्ट अ सेकंड। अच्छा, सूरह कौसर के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि लिहाज़ा तुम अपने परवरदिगार की खुशनुदी के लिए नमाज़ पढ़ो और कुर्बानी करो। ठीक है? तो सूरह कौसर के अंदर ये डायरेक्ट हुक्म कुर्बानी का आया। इसके अलावा सूरह हज की आयत नंबर 37 है जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं कि अल्लाह को ना इनका गोश्त पहुँचता है, ना इनका खून, लेकिन इसके पास तुम्हारा तकवा पहुँचता है। इसने ये जानवर इसी तरह तुम्हारे ताबे बना दिए हैं ताकि तुम इस बात पर अल्लाह की तकबीर करो कि उसने तुम्हें हिदायत अता फरमाई और जो लोग खुशनुदी से नेक अमल करते हैं उन्हें खुशखबरी सुना दो। तो ये हमें पता चलता है कि जो कुर्बानी है उसके अंदर भी नियत बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर नियत बहुत ज़्यादा दफ़ा हम देखते हैं कि लोग बहुत महँगा जानवर खरीदते हैं, लाइक अच्छा जानवर होना चाहिए लेकिन
आउट ऑफ द वे जाके महंगा जानवर 20 लाख की गाय खरीद रहे हैं आप, ये रियाकारी है। ठीक है, तो कुर्बानी जो है वो अल्लाह ताला के लिए होनी चाहिए। आपने जानबूझ के 10 बकरे घर के बाहर बांधे हुए हैं ताकि सब वो मोहल्ले वालों को पता चल जाए कि मैं बहुत नेक हूँ और मैं 10 कुर्बानियां करता हूँ या करती हूँ, ये रियाकारी है। रियाकारी से बचें। रियाकारी के बारे में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रियाकारी इतनी डेंजरस है, हमें पता भी नहीं चलता। ये बिल्कुल ऐसे है जैसे काली रात में, जो मूनलेस नाइट है जिसमें चांद ना निकला हो, बिल्कुल काली अंधेरी रात हो, और उस रात में काले पत्थर पे काली चूंटी चलते हुए आपको देखना जितना मुश्किल है, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में आपको बता रही हूँ कि इतना ही मुश्किल किसी इंसान के लिए, किसी ईमान वाले के लिए अपने अंदर रियाकारी को पकड़ना या देखना है। ये बहुत डेंजरस चीज़ है, और रियाकारी वो चीज़ है कि ये बर्बाद कर देती है अमाल को, क्योंकि क़यामत के दिन अल्लाह ताला के सामने बहुत सारे ऐसे लोग लाए जाएँगे जिनके नाम जो अमाल हैं वो पहाड़ की तरह ढेर सारे होंगे, बहुत बड़े-बड़े पहाड़ों की तरह ढेर होंगे। लेकिन जैसे ही उनको अल्लाह ताला के सामने ला के पेश किया जाएगा तो उनके अमाल जो हैं वो भूसे की तरह उड़ जाएँगे। और वो क्यों उड़ जाएँगे? क्योंकि वो रियाकारी में उन्होंने जो नीयत थी उसमें खोट था। वो नियत जो जो अमाल थे वो अल्लाह ताला के लिए नहीं किए गए थे। इसी तरह बुखारी की एक हदीस है जिसमें हुज़ूर साहब फरमाते हैं कि जो भी शख्स जिसने कुर्बानी की, लेकिन उसने कुर्बानी नमाज़ ईद की नमाज़ से पहले कर दी, तो उसने सिवाय गोश्त काटने के, अपनी गोश्त काट के अपनी फैमिली को पेश करने के और कुछ ना किया। यानी जो कुर्बानी है उसका जो तरीका होना चाहिए वो सुन्नत के हिसाब से होना चाहिए। जब जानवर खरीदें तो तब भी सुन्नत के तरीके जो हुज़ूर साहब ने बताए हैं उसके हिसाब से लें, और इसी तरह जो कुर्बानी है वो ईद की नमाज़ के बाद करनी है और पहले दूसरे या तीसरे दिन की जाती है। तो ये जो सुन्नत के तरीके हैं इनको मस्ट फॉलो किया जाए। अच्छा, एक पीछे मैं एक स्लाइड जो है उसका तर्जुमा पढ़ना भूल गई हूँ, जो कि मैं दोबारा ज़रा पढ़ना चाहूँगी। जस्ट अ सेकंड। ये देखिए, ये जो है ये आयत है बेसिकली सूरह अहराफ की आयत नंबर, ये जो मैंने साइड पे जो ये क्लिप सा चिपकाया है इसकी बात मैं कर रही हूँ। ये सूरह अहराफ की आयत नंबर 15 है। इसमें ये भी याद कर लें, ये बहुत अच्छी दुआ है, इसका मैं तर्जुमा आपको पढ़ के सुना देती हूँ। ये शुक्र अदा करने के लिए, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने का, और अगर ये आप अरबी में याद कर लेते हैं तो ये नमाज के सजदे में भी आप अल्लाह ताला से जब आपने शुक्र अदा करना हो तो आप सुब्हान रब्बियल आला 3 दफ़ा पढ़ के और ये जो या आयत है ये याद कर लें। वैसे कुरान सजदे में पढ़ना मना है, लेकिन आप इसको एज़ अ दुआ पढ़ रहे हैं, ठीक है? इसका तर्जुमा है, या रब मुझे तौफ़ीक दीजिए कि मैं आपकी इस नेमत का शुक्र अदा करूँ जो आपने मुझे और मेरे माँ-बाप को अता फ़रमाई, और ऐसे नेक अमल करूँ जिनसे आप राज़ी हो जाएँ, और मेरे लिए मेरी औलाद को भी सलाहियत दे दीजिए। मैं आपके हुज़ूर तौबा करता हूँ और मैं फ़रमाबरदारों में शामिल हूँ। ये दुआ अगेन फ्रिज के ऊपर लिख के चिपका लें आप। सैयदुल इस्तिग़फ़ार और ये दुआ, ये ग्रैटिट्यूड यानी अल्लाह ताला के को शुक्र अपना शो करने के लिए आप चलते-फिरते भी पढ़ सकते हैं, आप नमाज़ में भी पढ़ सकते हैं। इवन जब आपने दुरूद इब्राहिमी पढ़ लिया है, उसके बाद सलाम फेरने से पहले अल्लाहुम्मा सल्ली अला जब आपने पढ़ लिया, तो सलाम फेरने से पहले भी आप ये दुआ पढ़ सकते हैं, क्योंकि ये अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। नमाज़ में याद रखिएगा 2 प्लेसेस हैं जहाँ पर जो दुआ है वो बहुत ज़्यादा कबूल होती है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गुलाम है, ये सर्वेंट, हम ऑब्वियसली अल्लाह ताला के गुलाम हैं, वो बंदा अपने रब के सबसे ज़्यादा करीब सुजूद में होता है। तो जब आप फ़र्ज़ या नफ़ली नमाज़ का सजदा करें, तो सजदे में सुब्हान रब्बियल आला 3 दफ़ा पढ़ के उसके बाद अगर आपको अरबी में दुआ आती है, तो आप अरबी में दुआ माँगे, और जो दुआ आपको अरबी में नहीं आती, वो आप उर्दू में भी माँग सकते हैं। ठीक है? ये आपको मैं ऑथेंटिक बात बता रही हूँ। इसमें कुछ लोग जो हैं वो परेशान होते हैं कि उर्दू में कैसे माँगे, उर्दू में नमाज़ छूट जाएगी। तो इसको बड़ी इसकी थोड़ी फ़िक़्ह की बड़ी डिटेल है, उस डिटेल को मैं फिर कभी आपको बताऊँगी। लेकिन आपको जो अरबी में आती है वो आप उर्दू में नहीं माँग सकते। अगर आप जो अरबी में आपको आती है, रब्बना आतिना फ़िद दुनिया अगर आपको आती है और वो आप उर्दू में माँगेंगे कि मुझे दुनिया और आखिरत की भलाई दे दे, तो आपकी नमाज़ इनवैलिड हो जाएगी। लेकिन जो आपको अरबी में नहीं आती वो आप सजदे में उर्दू में माँग सकते हैं। इसी तरह दूसरी जगह जो है वो सलाम से पहले जब हम रब्बी जालनी वगैरह पढ़ते हैं या रब्बना आतिना पढ़ते हैं, वहाँ पर आप उर्दू में नहीं माँग सकते, वो आपको अरबी में जो-जो दुआएँ याद हैं, तो कोशिश करें छोटी-छोटी दुआएँ, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बिरहम्हुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा, इस तरह की, रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम, ये छोटी-छोटी दुआएँ याद कर लें, तो ये आप सलाम से पहले पढ़ें। और एक और बात याद रखिएगा कि जो दुआ अक्सर हम भी बचपन से देखते आ रहे हैं कि लोग नमाज़ ख़त्म करने के बाद हाथ उठा के दुआ माँगते हैं। तो सुन्नत में ये बिल्कुल कहीं पर भी साबित नहीं है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ खत्म करने के बाद दुआ हाथ उठा के माँगते थे। ये एक बिदअत है, ये एक इनोवेशन है, इससे दूर रहिए।
हाँ, कभी-कभी वन्स इन अ ब्लू मून, जैसे बच्ची का रिश्ता तय होने वाला है और मेहमान आने वाले हैं, तो फिर आपने नमाज़ पढ़ी तो आपने जल्दी से हाथ उठा के अल्लाह ताला से एक्स्ट्रा दुआ माँग ली। लेकिन इसको अपनी रेगुलर नमाज़ों का हिस्सा बनाना ये जायज़ नहीं है, क्योंकि ये बिदअत है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा नहीं किया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें मौके बताए हैं नमाज़ में दुआ की कबूलियत के, वो हमें सजदे में बताए हैं, और सलाम से पहले, और जो नमाज़ जब ख़त्म हो जाती है तो फिर ज़िक्र का टाइम है, जिसमें हम वो सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह 33 टाइम्स वो पढ़ते हैं, आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं, तो नमाज़ के बाद ज़िक्र होता है। इसके अलावा जो इकामत है, यानी जब आप औरतें, क्योंकि हम ऑब्वियसली मस्जिद में तो नहीं पढ़ रहे, तो इकामत और सलात के बीच का जो टाइम होता है, उसमें भी दुआ कबूल होती है। तो औरतों के लिए जो इकामत है, वो जब अज़ान हो गई उससे लेकर जब वो नमाज़ के लिए खड़ी हो रही हैं अपने घर में, ये पूरा टाइम इकामत का कहलाता है। इसमें भी यानी आप नमाज़ शुरू करने से पहले भी दुआ कर सकती हैं, ये भी कबूलियत का वक़्त है। तो ये छोटी-छोटी टिप्स मैं आपको साथ-साथ देती गई हूँ। क्लास हमारी खत्म हो गई है, बस लास्ट स्लाइड है। आखिरी हदीस है हमारे पास मुस्लिम की 2674, जिसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें मोटिवेट किया है, बेसिकली हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें समझाया है अफ़ादियत के, वो फरमाते हैं कि जो भी जो गाइडेंस है यानी हिदायत की तरफ बुलाता है, उसको वही सिमिलर अवार्ड मिलेगा जो शख्स उस हिदायत को फ़ॉलो करने के बाद नेकी करेगा। यानी अगर आज मैं आपको कोई चीज़ बता रही हूँ और आप उस नेकी को फ़ॉलो करते हैं, तो आप जो नेकी करेंगे उसका सवाब मुझे भी मिलेगा और उतना ही मिलेगा। तो आप इमेजिन करिए कितना बड़ा चेन रिएक्शन हो सकता है कि अगर मैं आपको बता रही हूँ, आप आगे 10 लोगों को बताएँ, वो 10 लोग आगे 10 लोगों को बताएँ, तो ये एक्स्पोनेंशियली जो है वो आपके रिवॉर्ड्स अर्न होंगे। और इसीलिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो सबसे पायस आप समझें कि इंसान हैं, पूरी जो ह्यूमैनिटी उसकी रीज़न ये है कि हम जितनी नेकियां करते हैं, हम जितनी नमाज पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, वो हमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई हैं। तो जो भी मुसलमान जो भी नेकी का काम करेगा, वो सारी रिवॉर्ड हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर नेकी के साथ बराबर से जाते हैं। इसीलिए एक और क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है कि क्या हम कुर्बानी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हिस्सा भी करें? कुछ लोग होते हैं जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हिस्सा करते हैं कुर्बानी में। तो ये भी अगेन बिदअत है, इसका कोई प्रूफ नहीं है, सहाबा ने ऐसा कभी नहीं किया। और उसकी रीज़न ये है कि ना हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये कोई एडवाइस की कि मेरे बाद तुम ऐसे करना, ना सहाबा ने ऐसा किया। और प्लस ये कि जो ऑलरेडी मैं और आप कुर्बानी कर रहे हैं, वो क्योंकि हमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही सिखाई है, तो जब हम कुर्बानी ऑफ़र करेंगे तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर कुर्बानी में से ऑटोमैटिकली रिवॉर्ड जा रहा है बराबर का। तो अलग से उनका हिस्सा करना जो है ये जायज़ नहीं है। ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का या उनकी गाइडेंस का हिस्सा नहीं। हदीस जो हम पढ़ रहे थे वो ये थी कि अगर आप किसी की रहनुमाई करते हैं, किसी को हिदायत की तरफ लेके आते हैं और उसके बाद वो कोई नेकी करता है, तो उसका जो रिवॉर्ड है वो बिल्कुल ऐसे ही आपको भी मिलेगा जैसे उस शख्स को मिलेगा। और सिमिलरली अगर किसी गुनाह की तरफ आप किसी को लेके जाते हैं और वो गुनाह करता है, तो जब तक वो गुनाह करता रहेगा, उसका गुनाह का सिन आपके साथ उतना ही शेयर होता रहेगा, जैसे जितना उसको मिल रहा है उसका उतना ही आपको मिलेगा। ये बड़ी डेंजरस सी चीज़ है। और इस पे मैं क्विकली आपको एक छोटा-सा वाक़या बता देती हूँ, कि एक लड़का था जिसने गलत जो वेबसाइटें होती हैं, ये खराब जो अडल्ट वेबसाइटें होती हैं, उसकी सब्सक्रिप्शन ली। और सब्सक्रिप्शन लेके उसने अपने सारे दोस्तों को वो सब्सक्रिप्शन फ्री बाँट दी कि यार ये पासवर्ड है, तो तुमने भी कोई गलत चीज़ देखनी हो तो ये वेबसाइट है और इसे खोल के देख लेना। उसके बाद वो दोस्त एन्जॉय करते रहे, और ऑब्वियसली उसने क्योंकि वो एक सब्सक्रिप्शन खुद ली, तो उसको तो जो गुनाह मिल रहा था, साथ में जो दोस्त देख रहे थे उनका गुनाह भी उसको मिल रहा था। फिर वो लड़का जो है उसका इंतकाल, वो मर गया और वो दफन हो गया। और लड़कों में से किसी को भी याद नहीं था, लेकिन हर महीने उनकी जो सब्सक्रिप्शन थी वो मेल के अंदर अपनी वीडियोस भेजते थे, आपकी ईमेल में आ जाती। तो उस लड़के ने जो है वो उसके किसी दोस्त को अचानक से ये ध्यान आया कि यार वो तो मर गया है, तो अब ये मेरे पास तो ईमेल आती जा रही है। उसने बड़ा कॉन्टैक्ट किया सब्सक्रिप्शन वाली जो कंपनी थी, तो उन्होंने कहा कि जी हमारे पास आपकी पता नहीं कितने 1 साल की सब्सक्रिप्शन हुई हुई है उस बंदे की, हम 1 साल से पहले कैंसल नहीं कर सकते। अब आप इमेजिन करें कि वो शख्स जो था, जिसने अपने दोस्तों की मोहब्बत में ये गलत चीज़ की सब्सक्रिप्शन उनको दी, वो खुद कब्र में था। और वो जो ईमेलें थी वो सारे दोस्तों को, और वो वेबसाइट वो सारे दोस्तों की एक्सेसिबल थी। हर महीने ईमेल भी आती थी, नया कंटेंट भी आता था, वो सारे देखते थे। और उस शख्स को जो कब्र के अंदर था, उसको उस कंटेंट अपने दोस्तों का जो वो एक सिन कंटीन्यूअसली चल रहा था, उसका अज़ाब उसको कब्र में जाता जा रहा हो। क्योंकि ये हदीस क्लियरली कहती है कि जो किसी शख्स को किसी बुराई की तरफ लेके जाएगा, तो जब तक वो आगे से आगे बुराई होती रहेगी, जैसे हाबील और काबील हैं, उसमें मैं मिक्स कर जाती हूँ हमेशा कि कौन से वाले ने कत्ल किया था। बट एक वाले भाई ने जो कत्ल किया था, तो दुनिया में जितने कत्ल होंगे क़यामत तक, उन सब का गुनाह उस एक जो फर्स्ट पर्सन था जिसने कत्ल किया था, उसको बराबर से मिलेगा बगैर किसी कटौती के।
یہ بہت ڈینجرس بات ہے. اس چیز کا بڑا دھیان رکھیں کہ لوگوں کو نیکی کی طرف لے کے آئیں اور لوگوں کو برائیوں سے بچائیں, امر بالمعروف و نہی عن المنکر کریں. ٹھیک ہے. اچھا, کلاس بہت لمبی ہوگی ہے. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو چیزیں سمجھ آئی ہوں گی, آپ نے انجوائے کیا ہوگا, کچھ اچھی باتیں سننے کو ملی ہوں گی. انشاءاللہ ہم پھر کسی ٹائم کسی اور اچھے نئے ٹاپک کے ساتھ دوبارہ ملاقات کریں گے. اور تب تک اگر آپ کو کوئی کوشچن ہو تو آپ ایڈمن سے پوچھ کے مجھے کوشچن فارورڈ کر سکتے ہیں. میں انشاءاللہ جو میری پرائمری اسپیشلٹی ہے یا جو میری ایکسپرٹیز ہیں وہ فقہ میں ہے اور عقیدہ میں ہے. تو اس سے ریلیٹڈ بھی کوئی کوشچن ہو تو آپ کر سکتے ہیں, بالکل مجھ سے بھیج سکتے ہیں مجھے کوشچن, انشاءاللہ میں آپ کو جواب دے دوں گی. آپ لوگ اپنا خیال رکھیے گا, جو سیکھا ہے وہ ضرور آگے لوگوں تک پہنچائیے تاکہ یہ صدقہ جاریہ بنے, اور کوشش کریں کہ لوگوں کو گناہوں کی طرف, اپنے گناہوں کا چرچا نہ کریں اور نہ ہی کسی کو گناہوں کی طرف کھینچیں, کیونکہ ہم مر جائیں گے لیکن اگر وہ گناہ چلتا رہا تو وہ قیامت تک ہمارے لیے بہت مشکل ہو جائے گی, ہم واپس نہیں آ سکتے اپنے گناہوں کو صاف کرنے کے لیے. خیال رکھیے گا اپنا. جزاک اللہ خیر فار اٹینڈنگ. میں کلاس وائنڈ اپ کرتی ہوں. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. جزاک اللہ فار اٹینڈنگ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.